अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हुसाम दुरानी और आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूँ। नाज़रीन, आज जो है वो पाकिस्तान का जो वफाकी हुकूमत की जानब से जो है वो बजट जो है वो पेश कर दिया गया 2024-2025 का, सॉरी 2025-2026 का। अगर इस बजट के हवाले से अगर मैं बात करता हूँ तो बजट में जो है वो अगर मोटी मोटी चीज़ें हैं, उसके बाद तो फिर हम यहाँ बैठेंगे, पैनल डिस्कशन होगी, हम उस पर देखेंगे कौन सी चीज़ जो है वो हमारे लिए फ़ायदेमंद है या कौन सी ऐसी चीज़ है जो कि किसी पर्दे के अंदर रख के जो है ना वो हमें जो है वो इंजेक्शन लगाया जा रहा है। तो इसमें ये कहते हैं कि तकरीबन 17,600 अरब रुपए से ज्यादा हुजम का जो वफाकी बजट जो है वो पेश कर दिया गया है। और जो है वो वजीर खजाना औरंगजेब साहब ने जो है ना 5 बजे आज बेसिकली इसको शुरू किया था। और उनके बाकायदा तौर पर उनकी एक तकरीर जो है वो अभी जो है वो चंद लम्हात पहले ही जो है उसकी जो उन्होंने मुकम्मल की है। इसके अलावा उसमें उन्होंने बताया कि टैक्स रेवेन्यू का हदफ जो है वो 14,131 अरब रुपए और नॉन टैक्स रेवेन्यू का हदफ जो है 5,167 167 अरब रुपए मुकर्रर किए जाने का जो है वो किए गए हैं। और उसके साथ साथ जो महसूलात की अगर बात करते हैं वो 19,298 रुपए तक पहुंच जाएंगी। यानी कि ये पॉइंट याद रखने वाला है, या आप ये करें कि ये पॉइंट जो है डिबेटेबल होगा कि अभी ये फोरकास्टेड है, अभी इसके अंदर ये आप ये नहीं कह सकते कि ये हमें मिल जाएंगी या हमें मिल चुकी हैं। और उसके अलावा अगर गैर तरक्याती अखराजात की जानब देखते हैं तो उसके अंदर भी तकरीबन कोई 16,286 अरब रुपया का जो उसका जो एस्टिमेट जो है वो लगाया गया है। और अगर इसके खसारे की बात करते हैं तो मजमुई पैदावार का जो है वो 5% यानी कि 6,501 अरब रुपया रहने की तवक्को है। तो अंडर द लाइन अगर हम बात करते हैं तो हमारा ये बजट जो है हमेशा की तरह जब से मैंने होश संभाला है और मैं बजट तकारीर को सुनता आ रहा हूँ या जब से मैंने पढ़ना शुरू किया या सुनना शुरू किया है तो हमेशा हमारा बजट जो है वो खसारे में ही होता है। और अब इस दफ़ा जो है वो 2025-2026 का जो बजट है वो ये कह रहे हैं कि 6,501 करोड़ रुपए खसारे में जाएगा। नाजरीन, इन चीज़ों के ऊपर गुफ्तगू करने के लिए हमारे साथ जो है आज स्टूडियो के अंदर मौजूद हैं जुबैर अंसारी साहब, चेयरमैन अवामी मुत्तहिदा कमेटी अपना जो है उनकी अपने सियासी जमात के चेयरमैन है। उसके अलावा शेख मोहम्मद इब्राहिम साहब हैं, वाइस चेयरमैन है फाउंडर्स ग्रुप लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स के, वो हमारे साथ मौजूद होंगे। उसके अलावा हमें स्टूडियो के अंदर ही ज्वाइन किया है एहसन ज़िया साहब ने। एहसन ज़िया साहब सहाफ़ी हैं, तजियाकार हैं। और उसके अलावा हमें डॉक्टर कैस अनवर साहब माहिर माशियात जो है लाहौर स्कूल ऑफ इकनॉमिक्स से, वो हमें ज्वाइन करेंगे ऑडियो लिंक के ऊपर। तो सबसे पहले तो मेरा क्वेश्चन जो है वो इब्राहिम साहब से, शेख साहब से होगा। शेख साहब, एक ताजर होने के हवाले से, एक सनतकार होने के हवाले से या एक बिजनेस कम्युनिटी से आपका जो ताल्लुक है, और खासतौर पे अगर हम लाहौर चैम्बर ऑफ कॉमर्स की अगर हम बात करते हैं तो आप उसके अंदर उसके एग्जीक्यूटिव मेंबर भी रहे। उसके अलावा अभी आपको जो फाउंडर्स ग्रुप है उसके आप उसके वाइस चेयरमैन भी हैं। तो आप इस बजट को किस नजर से देखते हैं? आप क्या समझते हैं कि ये दिस इज अगेन अ जगलरी ऑफ द पॉइंट सर? बिस्मिल्लाहिर्रहमान, बहुत शुक्रिया जी। ये बात आपने जो शुरू से कही है कि ये बजट इस दफ़ा मेरा ख्याल है कि पिछले सालों के बजट्स की निस्बत ज़्यादा ही कुछ फिगर्स के साथ खेला गया है, जगलरी ज्यादा हुई है सर? ज़्यादा ही हो गई ठीक है। है। क्योंकि अगर आप पिछले सर्वे और गवर्नमेंट की अपनी रिपोर्ट्स को ही मद्देनज़र रखें और एड में आके जो इन्होंने कल वफाकी वज़ीर ख़जाना ने सम अप किया और उन्होंने बजट से पहले की जो अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसमें जी जो जी। कुछ बताया है वो खुद ही अपने पिछले तमाम जो बताई हुई चीज़ें हैं उनकी नफ़ी करते चले गए। हम्म। और ये एक्चुअली कुछ अनड्यू इनके अखराजात में इजाफा जो इन्होंने अपना किया है, जो कि साल के शुरू में हम लोग समझ रहे थे कि हमारा अखराजात में गवर्नमेंट के अपने अखराजात में कटौती होगी, जी जी। जिससे जो फ़ायदा होगा वो आम आवाम की तरफ कन्वर्ट हो जाएगा। हम्म। इस दफ़ा ये ऐसा कुछ भी नज़र नहीं आया और बजट में भी अभी तक जो कुछ सामने आया, असल बजट तो मैं समझता हूँ कि कोई एक हफ्ते बाद समझ लगनी शुरू होती है कि इन्होंने जो ये हमारे साथ चालें चली है, जैसे जब वो प्याज की परतें खुलती हैं तो खुलती पता है तो लगता है वो कि जो उसके अंदर से हमें कितना आंसू आएंगे हमें। वो जो चालें चलते हैं वो बाद में समझ आनी जी जी शुरू होती है। क्योंकि ये बात हमेशा से मानने वाली रही है कि ये हम लोगों से ज़्यादा ज़हीन है और हम लोगों से ज़्यादा खेलने वाले लोग हैं। हम्म। तो इनका जो खेला हुआ है वो ज़रा देर से समझ आता है हमें। सही। तो जैसे मेरा वो हमारे बुजुर्ग कहते हैं हड़ीड़े थे वो मुरब्बे खादे बाज पता लग गए। बिल्कुल ऐसी बात है। जी सर। तो मेरा इस वक्त भी यही ख्याल है कि जो इस दफ़ा गोरखधंधा अल्फाज का खेला गया है हम्म। ये ज़्यादा बुरा साबित होगा हमारी इकोनॉमी के लिए, क्योंकि हम्म। लोगों के पास इस वक्त खरीदने की ताकत और जो हमारी इकोनॉमी की पोजीशन है करंट सिनेरियो, हम्म। वो फिगर्स में बहुत अच्छा है लेकिन एक्चुअली ग्राउंड पे वो बहुत बुरा है।
یعنی کہ پیپرز میں ہم بہت سٹرونگ ہیں. اس کی ایک چھوٹی سی مثال ابھی دے دیتا ہوں. یہ ہمارے 2-4 دن پہلے عید گزری اور آپ یہ دیکھیں کہ پچھلے سال کی وجہ سے پاکستان میں ریکارڈ کمی آئی ہے قربانی میں. یہ ایک ایسا کام ہوتا ہے جس میں لوگ ہر حال میں شرکت کرتے ہیں. جس کے پاس تھوڑے پیسے ہے، زیادہ پیسے ہے، وہ اپنا فریضہ سمجھ کے، کیونکہ پاکستانیوں کے پاس ایک چیز ایسی ہے، وہ ہے ان کا مسلمان ہونا اور وہ دین کی طرف رغبت. وہ ہمیشہ زندہ ہو جاتا ہے کسی بھی جب بھی ایسا کوئی موقع آتا ہے. ٹھیک ہے، ایونٹس کے اوپر ہم لوگ ہماری اوبر کے باہر وہ موقع آیا کہ پاکستان کی پچھلے سال کی نسبت بڑی بری طرح سے نیچے گیا ہے قربانی کا ایونٹ. لوگوں کے پاس پیسے نہیں تھے. صحیح، لوگ بازار گئے ہیں پیسے. لیکن ٹھیک ہے سر، آپ کا یہ پوائنٹ آ گیا. اچھا، اپنا احسن ضیاء صاحب کیونکہ دیکھیں بطور صحافی، بطور ایک تجزیہ کار، آپ اور ہم لوگ جو ہیں وہ حکومت کی جو اچھی بات ہوتی ہے اس کے اوپر ہم یقینی طور پہ ہم جو ہے ان کو تحسین جو ہے وہ ہم پیش کرتے ہیں. لیکن جو چیز بری ہوتی ہے یا کوئی ایسا پوائنٹ ہوتا ہے تو ہمیں اس کے اوپر جو ہے نکتہ چینی کرنے کا اتنا ہی پورا حق ہے جتنا کہ ہمیں ان کی تعریف کرنے کا. تو ابھی جیسے ابھی شیخ صاحب نے جو بات کی ہے، تو ابھی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ سر یہ جو پوائنٹ ہے، جو ابھی اگر موٹی موٹی بات کریں، ٹھیک ہے ہم اس کی ڈیٹیل میں اب دوبارہ آگے ہم چلتے ہیں، لیکن سر کیا اس میں آپ یقینی طور پہ یہ دیکھتے ہیں کیا جو ہمارا عوام ہے اس کی معاشی حالت کچھ بہتر ہوئی ہے یا تنزلی کی جانب گئی ہے؟ دیکھیں یہ بھی اس میں ڈیٹیل میں آ جائے گا کہ عوام کی کیا حالت ہے، لیکن مجھے مجموعی طور پر یہ جو بجٹ ہے اس پر مجبوری میں یہ کہنا پڑے گا کہ حکومت نے باقاعدہ طور پر ایک خوفناک قسم کی ٹیکسوں کی ایک ایسی چابک رسید کی ہے پاکستانی عوام کے ننگی پیٹھوں کے اوپر کہ جس کی دکھائیاں اور چیخیں آپ کو پورا سال سنائی دیں گی. صحیح. اور اس میں تب جو ہے اضافہ ہوتا چلا جائے گا جب آپ کو بہت سارے اس بجٹ کے بعد منی بجٹ نظر آئیں گے. میرا خیال ہے کہ عوام اس سے یکسر میرا خیال ہے دور ہو چکی ہے کہ بجٹ کیا ہے. ایک دور تھا کہ ہم بیٹھتے تھے، اس پہ تفصیلات بتاتے تھے اور عوام بھی ٹی وی پہ بیٹھ کے بجٹ کو سنا کرتے تھے. لیکن آج پاکستان میں میرا خیال ہے کہ ایک سرمونیل قسم، رسمی قسم کی کاروائی ہو رہی ہے، ایک بجٹ پیش کیا جا رہا ہے. عوام کو یہ پتا ہے کہ اس میں ہمیں کوئی ریلیف نہیں ہے. اور جو میں یہ بات کر رہا ہوں کہ اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ اس بجٹ کے اگر حد و حال کو آپ دیکھیں گے تو اوورآل آپ یہ سمجھ لیں کہ 2 کھرب روپے کے نئے ٹیکسز لگا دیے گئے، لگ بھگ 2 کھرب روپے. صحیح. اور یہ کس نے دینے ہیں؟ پاکستان کی عوام، عام آدمی نے دینے ہیں، عوام نے دینے ہیں. پاکستان کے جو آپ کی حکمران اشرافیہ جس میں ججز، جرنیل اور جس کے اندر بیوروکریٹس اور سیاستدان شامل ہیں، وہ لوگ جن کی تنخواہیں اس حالت میں بھی کہ جب یہ رونا رو رہے ہوتے ہیں کہ ہمارے پاس جو ہے معیشت جو ہے وہ ٹھیک نہیں چل رہی، قرضوں کا بوجھ ہے، ہم بڑے ہمارے حالات ٹائٹ ہیں، ہمیں بہت آسٹیرٹی کے ساتھ چلنا پڑے گا. لیکن اس وقت یہ جو آپ کے سیاستدان ہیں پارلیمنٹ میں بیٹھے ہوئے اربوں روپے کا اپنی مراد اور تنخواہوں میں اضافہ کرتے ہیں. اسی طرح جرنیلوں کی تنخواہوں میں اضافہ ہوتا ہے، اسی طرح ججز کی تنخواہوں میں اضافہ ہو چکا ہے اسی گورنمنٹ کے اندر. میں کہہ رہا ہوں ابھی تو پیچھے جا ہی رہا. اسی طرح آپ کے بیوروکریٹس جو ہیں، لمبی لمبی گاڑیاں، ملازم، سب کچھ یہ عیاشی کرتے ہیں. لیکن پاکستان کی عام حالت کے جو ہے، عام آدمی کی جو حالت ہے، یہ 2 کھرب روپے کے ٹیکسز یہ انڈائریکٹ ٹیکسز میں کنورٹ ہوں گے اور یہ ایک عام آدمی پے کرے گا. کون سا آدمی؟ عام آدمی. میں اس کا واقعہ آپ کو بتا دیتا ہوں کہ یہ ابھی چند دن پہلے ایک واقعہ ہوا جو پورا میرا حال آئی اوپنر ہے پوری پاکستانی قوم کے لیے کہ ایک عام آدمی کی حالت پاکستان کے اندر کیا ہے. بہاول نگر کے اندر 2 معمر خواتین جو تھی، بہنیں، سگی بہنیں، ایک گھر کے اندر بھوک سے مر گئی. دوسری بہن جو تھی اس کو بڑی نازک حالت میں محلے داروں نے اس وقت انفارم کیا 1112 کو جبکہ وہ اپنی آخری سانسوں پر تھی اور بدبو جو تھی وہ باہر آئی. یعنی دوسری بہن آخری سانسوں پر تھی اور جو لاش پڑی ہوئی تھی اس کی بدبو جب باہر آئی تو انہوں نے 1112 کو انفارم کیا. وہ آئے اور جب انہوں نے اس عورت کو جو کہ ابھی زندہ تھی اس کو جب ٹریٹمنٹ دی تو آپ جانتے ہیں کہ اس نے اٹھتے ہوئے کیا کہا؟ اس نے کہا میں بہت بھوکی ہوں، مجھے بھوک لگی ہے، مجھے کچھ کھانے کو دو. یہ ہے پاکستانی. یہ جو آپ بات کر رہے ہیں سر، بیسیکلی یہ تو ایک انتہائی ایک درد ایک ایسے بھری ہوئی ہے آپ جو کہ ریئلٹی ہے، ایک ریئلٹی ہے اور انتہائی کرور ریئلٹی. جی میں کرور ریئلٹی بتا رہا ہوں کہ اس سے پہلے پاکستان کے اندر جب ہم بھوک کی بات کرتے تھے نا اس کا یہ مطلب نہیں تھا کہ لوگ بھوک سے مر رہے ہیں. پاکستان میں اس سے پہلے لوگ بھوک سے نہیں مر رہے تھے. پاکستان میں استعارہ استعمال کرتے تھے، نہیں ہوتی تھی بھوک، لیکن پاکستان کے اندر اصل مسئلہ تھا کہ وہ انڈر نالج تھے، ان کو خوراک اس کی جو کیلریز ایک انٹرنیشنل لیول پر جو ڈیسائیڈ کی جاتی ہے وہ نہیں ملتی تھی. یعنی آپ کے یہاں
جو مائیں ہیں بچوں کو جب دودھ پلاتی ہیں تو پانی ملا کے پلاتی ہیں, صحیح, ان بچوں کی گروتھ ہی پوری نہیں ہو رہی. انٹرنیشنل لیول کے اوپر یہ جو بھوک کی جو کنڈیشن ہے آپ کا کوئی 127 ملکوں میں 109 نمبر پہ آپ اب بیسیکلی آپ یہ کریں کہ نیوٹریشس لیول جو ہے وہ ہماری وہ ختم ہو گیا تھا, لیکن اب اس سے آگے بات چلی گئی ہے کہ اب بھوک سے لوگ مرنا شروع ہو گئے. وہاں پر اس قوم کے اوپر 2 کھرب روپے کے نئے ٹیکسز لگا دیے گئے, یہ نوید ہے. بالکل صحیح. اچھا زبیر صاحب, زبیر انصاری صاحب, آپ ہیں چیئرمین ہیں عوامی متحدہ موومنٹ پاکستان کے. سر ابھی آپ نے جو ایک نئی جو ہے سیاسی جماعت جو ہے آپ نے فارم کیا سر, سب سے پہلے تو آپ کو مبارکباد سر, آپ کو آپ کے اس نئے سفر میں, اور آپ نے جس جماعت کے ساتھ آپ نے کم و بیش اپنی زندگی کی ساری بہاریں اب تک کی سر, ماشاءاللہ ابھی تو آپ بالکل ینگ ہیں, لیکن جتنی بھی آپ نے بہاریں آپ نے جو انجوائے کی آپ نے ان کے ساتھ کی, لیکن اب آپ نے ان کے ساتھ اپنے راستے الگ کر لیے, اور وہ جماعت جو ہے وہ اس وقت حکومت جو ہے وہ رن کر رہی ہے. تو سر ابھی جیسے اپنا شیخ صاحب نے بات کی, احسن ضیاء صاحب نے بھی بات کی کہ ہمیں ہمیشہ یہ بتایا جاتا تھا کہ حکومت کی جانب سے ان کو اپنے اخراجات کو کم کرنے کو اور عوام کے اوپر ڈیولپمنٹ کے جو اخراجات ہیں ان کو بڑھانے کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے نہ صرف بات کی ہے, بلکہ آئی ایم ایف کی جانب سے اگر میں دیکھتا ہوں تو ہمیں بار بار ایک ہی جو بات سنائی دی جاتی تھی آئی ایم ایف کی جانب سے, ان کے جو بیانیہ آتا تھا, ان کا جو پریس ریلیز آتی تھی کہ پاکستان کے اندر نان پروڈکٹیو قسم کے جو اخراجات ہیں ان کو ختم کیا جائے, اپنے لیوش جو آپ کے اخراجات ہیں ان کو ختم کیا جائے, اور پروڈکٹیوٹی کو بڑھانے کے ساتھ ساتھ جو ہے عوام کو ان کو زیادہ جو ہے نا سہولیات میسر کی جائیں. تو سر بینگ این پولیٹیشین, سر آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ چیزیں ایسی ہی چلتی رہیں گی یا کسی قسم کا اس میں بدلاؤ آ سکتا ہے سر؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ بھائی کہ آج کے پروگرام کے لیے آپ نے بلایا ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستانی عوام کئی دہائیوں سے الفاظ کے گورکھ دھندوں میں جو ہے وہ الجھا دیا جاتا ہے بجٹ کے دنوں میں آ کے, اور ہوتا وہی ہے جو ان لوگوں نے کرنا ہوتا ہے. میں بھی تقریباً 3 دہائیوں سے اس طالب علم ہوں سیاست کا, اور جو میں نے دیکھا ہے وہ بہت سے ایسے شعبے ہیں کہ جن میں کام کرنے کی بہت ضرورت ہے جو نہیں کیا جاتا. آپ حکومت کی بات کرتے ہیں تو سب سے اہم نقطہ تو یہ ہے کہ کوئی بھی حکومت جب تک طاقت میں ہوتی ہے تو وہ کام کرتی ہے. صحیح. جب آپ ایک چوچو کا مربع بنا کے حکومت بنتی ہے جس میں 2-4 پارٹیاں ہوتی ہیں, تو کوئی پارٹی بھی پریشرائز کر کے اپنے مطالبات منواتی ہے, وہ مالی طور پہ ہوں, وہ کسی قسم کے مطالبات ہوں, وہ زبان زد عام ہے کہ وہ کس طرح سے ڈیلنگز ہوتی ہیں. صحیح. اور ہمارے تمام صحافی بھائی اس چیز کو بخوبی سمجھتے ہیں. یہ جو بجٹ پیش کیا گیا ہے, یہ میں نے پہلے کہا کہ میں بالکل اس پہ بات اس لیے نہیں کرنا چاہتا ہوں کہ جو کام کرنے والے ہیں, زرعی ترقیاتی جو کام ہے, اب زراعت میں ہم لوگ کماد کو اگاتے ہیں, گنا دنیا میں کہیں اس طرح سے گنا نہیں اگایا تھا. وہ ایک راؤنڈ شیپ میں گنے کو لگاتے ہیں جی اور ہم سے دگنی فصل لیتے ہیں, جبکہ ہم آج تک اپنے کسان کو یہی نہیں بتا سکے کہ کس طرح سے پروڈکشن بڑھ سکتی ہے. ٹیکنالوجی کا استعمال نہیں ہے. دوسرا بڑا اہم نقطہ, جی صحیح فرمایا, ٹیکنالوجی کا استعمال نہیں ہے, اور جو استعمال کر رہے ہیں وہ ارباب اختیار ہیں. دوسرا بڑا اہم نقطہ ہے کہ بجلی کے بام عوام پہ کالا باغ ڈیم نہیں بنائے جا رہے. اگر آپ چاہتے ہیں اس ملک میں زرعی انقلاب لانے کے لیے تو آپ کو پانی کی ضرورت ہے. صحیح. اگلی جنگیں پانی پہ ہوں گی. دیکھیں یہ جو جنگ ہماری ہوئی ہے پانی کے اوپر, پانی پہ ہوئی ہے نا, تو ہمارے پاس ایک آپشن ہے, لیکن ہم اس لیے نہیں کرتے ہیں کہ ہم ڈرتے ہیں کہ کہیں ہماری حکومتیں ختم نہ ہو جائیں. صحیح. کیا ہم مہنگائی کا طوفان قابو کرنے میں کامیاب ہوئے؟ آپ اربوں خربوں روپیہ اس وقت اگر نون لیگ کی اگر میں بات کروں تو جو ان کی جانب سے جو اشاریے جو ہے وہ ہمیں دکھائے جا رہے ہیں, اور خاص طور پر اگر میں پنجاب کی سی ایم کی اگر میں بات کرتا ہوں مریم نواز صاحبہ کی جانب سے, تو ایک باقاعدہ طور پہ کمپین جو ہے وہ جاری ہے, اور اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی جانب سے بھی باقاعدہ طور پہ ایک اسٹیٹمنٹ جو کمپین جو ہے وہ کی گئی, اور بتایا گیا کمپیریزن کر کے, کمپیریٹیو جو ہے وہ اسٹڈی انہوں نے جو ہے دی ہے کہ بقول ان کے کہ اب اس وقت پاکستان کے اندر جو مہنگائی کی شرح ہے وہ پچھلے سالوں کے مقابلے میں اتنی ہے. آپ بالکل ٹھیک فرما رہے ہیں, میں بھی مانتا ہوں. ٹھیک. بٹ جو اصل پرابلم ہے وہ کیا ہے؟ پیٹرولیم مصنوعات آپ نے 300 سے 255 کر دی, ویری گڈ, لیکن جو ہمیں تیل مل رہا ہے وہ تو 200 کا مل رہا ہے. جو پیٹرول پمپ پہ چوری ہو رہی ہے اسے کس نے روکنا ہے؟ آپ کے ہاں جو کرائم کنٹرول
کمیٹیاں بنائی جاتی ہیں وہ سیاسی بیس پہ بنائی جاتی ہیں. بیسیکلی پرائس کنٹرول کمیٹیز اور اس کے علاوہ کرائم کنٹرول کمیٹیاں, پرائس کنٹرول کمیٹیاں جو آپ کی ہیں وہ بالکل غیر سیاسی ہونی چاہیے اور ان میں ایماندار لوگ ہونے چاہیے. پورے پنجاب کو چیلنج کرتا ہوں میں, کسی پیٹرول پمپ پہ جائیں, کیونکہ آج کل جو بڑی گاڑیاں ہیں ان پہ گیج لگ گئی ہے. آپ نے اگر 5000 کا پیٹرول ڈلوایا تو آپ کو 200 کلومیٹر رینج بتا رہی ہے. جی بالکل بتا. اور وہی پیٹرول اگر آپ کسی اور سے ڈلواتے ہیں تو 130 کلومیٹر 200 کلومیٹر. یہ جو پیسے کھائے جا رہے ہیں پیٹرول پمپ پہ, آپ جتنا مرضی رعایت کر دیں, جب تک آپ اس مہنگائی کے طوفان کو چوری نہیں روکیں گے. اچھا, اب اس چوری میں کس کا حصہ ہے؟ سر من حاصل قوم جو ہے نا, بیسیکلی آپ یہ بات سر من حاصل قوم تو ٹھیک ہے, بٹ جو پیٹرول پمپس ہیں اس میں 90% تو کن کے ہیں؟ پولیٹیشینز کے. ٹھیک ہو گیا سر, بالکل ٹھیک ہو آپ گیا. جس طرح سے پاکستان کو لوٹ رہے ہیں یہ طریقہ کار غلط ہے. ٹھیک ہو گیا سر, آپ ہو جائے گی تو آپ کو پریشانی ہوگی. بالکل آپ کا پوائنٹ آ گیا, اور صحیح پولیٹیکل جو پوائنٹ آف ویو سے یا آپ ایک پولیٹیشین کے نیریٹو سے آپ نے بالکل درست آپ نے جواب دیا. شیخ صاحب ابھی جس طرح یہ مجھے سر دیکھیے, چائنا نے ہمارا قرضہ رول اوور کر دیا ابھی, جو یہ سر یہ 9 اور 10 مئی کے فوراً بعد جو سچویشن بنی ہے, پوسٹ وار سچویشن کی اگر میں بات کرتا ہوں, اور سعودیہ اور دیگر ممالک کے ساتھ ساتھ ایشین بینک نے جو ہے وہ بھی اچھی خاصی اماؤنٹ جو ہے وہ پاکستان کو دینے کا نہ صرف اعلان کیا, بلکہ انہوں نے IMF نے جو تھا وہ تو اقساط جو تھی جس کے بارے میں پاکستان کی پولیٹیکل پارٹی تھی وہ بھی بڑی پریشان تھی کہ کہیں پاکستان کو قرضہ نہ مل جائے. دوسری جانب جو تھا وہ بھارت جو تھا اس نے بھی بڑی پوری کوشش کی کہ IMF کو منع کرے, لیکن پیسے تو سر ہمیں آنا شروع ہو گئے ہیں. تو سر پیسے تو ہم آ گئے ہیں, لگائیں گے سر کدھر؟ سر یہ دیکھیں, میرے خیال میں یہ جو پیسہ آپ نے کہا رول بیک ہونے والا ہے, یہ ہمارے لیے سکون کی بجائے نا خطرے کا باعث ہے, کیونکہ یہ نان پروڈکٹیو جگہ پہ خرچ ہو جا رہا ہے, اور یہ ادا کرنے کے لیے ہمارے پاس پھر پیسے نہیں ہو رہے, اور اس کے اوپر جو شرح سود ہو رہی ہے وہ مہنگائی کی شکل میں اور ان کو دینے کی شکل میں ہم پہ نیا عذاب مسلط ہو جائے گا. دیکھیں ایک بات ابھی جو آپ نے پہلے بھی کی ہے اور میں اس کو تھوڑا آگے کر دیتا ہوں, آپ نے کہا کہ مہنگائی کی جو شرح بتائی جا رہی ہے وہ کمی ہوئی ہے. ہاں جی, وہ کس قیمت پہ کمی ہوئی ہے آپ نے وہ دیکھنے کی زیادہ ضرورت سر. میں اسی انڈیکس کی بات کر رہا ہوں. پاکستان میں خاص طور پہ اس وقت جو فگرز آپ کی کم ہوئی ہیں وہ کم ہوئی ہیں ایگریکلچر بیسڈ پہ. اس کی قیمت آپ نے کیا دی کہ آپ کی جو ڈیلی اشیاء کی ضروریات زندگی ہے وہ کب ہوئی, آٹا سستا ہو گیا, ساری چیزیں وہ کس قیمت پہ کب ہوئی کہ وہ کسان کی جیب کٹنے کی قیمت پہ کم ہوئی. ٹھیک ہے, پچھلے 10 سالوں میں پہلی دفعہ اس سال گندم پچھلے سال سے کم ہوئی ہے. جی بالکل ہوئی ہے. چاول آپ کا کم ہوا ہے, چاول بھی کم پیدا ہوا ہے. کپاس اور کم ہو جائے گی. کپاس جو ہے وہ اس کی بھی میرے پاس فگرز ہے کہ وہ بھی کم ہوئی ہے. سر 1,06,000 سمتھنگ گانٹھے جو سوری اچھی خاصی کم ہوئی ہے. جی بالکل, اس سے پہلے جو تھی وہ 12 پوائنٹ سمتھنگ تھی. یہ جو ہے یہ بیڑا گرک کر دیے قیمتوں کا. پرائس انڈیکس جو ہے اس میں سب سے بڑی جو کمی کی وجہ ہے, جو آپ کہہ رہے ہیں مہنگائی کم ہوئی ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ ایگریکلچرل جو آپ کی کمیڈیٹیز ہے ان کی پرائس کم ہو گئی. بیسیکلی آپ یہ را مٹیریل کی قیمت کم ہوئی ہے. جی دیکھیے, کسان کی قیمت اس دفعہ لوور پنجاب میں آپ کا 1900-2000 سے اوپر گندم گئی ہی نہیں ہے. جی بالکل ایسے, یہ جو ادھر لاہور کے قریب والا 2200 روپے سر 2200 روپے پہ چلی گئی. جی جی. تو یہ اگر آپ یہ کہتے ہیں کہ مہنگائی کم ہوئی ہے تو وہ کسی کا گلا کاٹ کے ہوئی ہے, آپ کی پالیسی کی وجہ سے نہیں ہوئی. ٹھیک ہو گیا سر, یہ آپ کا سر یہ ہو گیا سر, یہ پوائنٹ ہو گیا, یہ بالکل ٹھیک ہو گیا سر. لیکن میرا کوشچن سر یہ ہے کہ یہ جو پیسے اس وقت ہمیں مل رہے ہیں یا ہمیں جو قرضہ جو ہے ہمیں وہ رول اوور کرنے کا انہوں نے کہہ دیا ہے, تو سر میں پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں کہ پاکستان کے اندر کون سا ایسا سیکٹر ہے جس کے اندر سر یہ انویسٹمنٹ کر کے, یا کون سی ایسی چیز ہے جس کو بنانے کے بعد جو ہے ہم دوبارہ جو ہے اس پیسے کو باہر نکال سکیں گے؟ دیکھیے یہ میرا نے کئی دفعہ یہ بات کہی ہے کہ ہم نے جیسے اورینج ٹرین بنائی, میٹرو ٹرین بنائی, اب سب سے بڑا اپنے ملک کو جو مار رہے ہیں بے نظیر انکم سپورٹ جیسے پروگراموں سے مار رہے ہیں. ہم اربوں روپیہ ضائع کر دیتے ہیں نان پروڈکٹیو قسم کی لوگوں کی مدد کر کے. ٹھیک ہو سر, یہ آپ کا پوائنٹ آ گیا سر. مجھے ابھی جوائن کیا اپنا آڈیو کے اوپر ڈاکٹر کیس اسلم صاحب, ماہر معاشیات. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم سر, کیسے مزاج ہیں سر آپ کے؟ بتائیے. میں ٹھیک ہوں, آپ سر اللہ کا سر بڑا کرم, اللہ کا بڑا کرم. ڈاکٹر صاحب آپ نے یقینی طور پہ سر, کیونکہ یہ آپ ہی کی فیلڈ ہے, آپ ہی کا جوائنر ہے, آپ نے جو ہے وہ دیکھا ہوگا اور پوری جو ہے تقریر سنی ہوگی اپنا آج کے بجٹ کی. تو سر آپ کیا سمجھتے ہیں, آپ کا پچھلے سالوں کے مقابلے میں کیا اس دفعہ عوام کو جو ہے وہ جھٹکے زیادہ لگیں گے سر؟
جی میرا خیال ہے کہ زیادہ لگیں گے. آئی ایم ایف نے کہا کہ جو بھی طریقہ ٹیکس لگانے کا، پیسے اکٹھے کرنے کا ہے ہاں وہ کریں. گورنمنٹ اپنا حجم تو نیچے نہیں کر رہی نا، چھوٹا نہیں کر رہی. 7 حکومتیں چلا رہی ہے، فیڈرل بھی، 4 پروونشل، جی بی اور آزاد کشمیر. تو کہیں جب، اور پھر وہ سارے سفید ہاتھی ہیں جن کو آئی ایم ایف کہتی ہے کہ بیچو اور آپ نہیں بیچ سک رہے پی آئی اے کی طرح. تو پھر ٹیکس سے ہی پورا کرنا ہے نا. اور اب ہولڈنگ ٹیکس بھی ہے، نان فائلر پہ بھی کوئی سختیاں کر رہے ہیں آپ. جی بالکل. اور انکم ٹیکس بھی ہے اور سیلز ٹیکس 18%. تو عوام نہیں سوچے کہ ان کی چھٹکارا ہو جائے گا. جب پارلیمنٹیرینز اور چیئرمین سینٹ اور ان سب کی 400 500% تنخواہیں بڑھا دیں گے جو ملینز میں چلی جاتی ہیں، تو اور اپنے اہلکاروں کی 10% بڑھائیں گے، تو پھر خود ہی نظر آتا ہے کہ عوام دوست نہیں ہو سکتا یہ بجٹ. اچھا نہیں، اپنا ڈاکٹر صاحب ابھی جو آپ بات کر رہے ہیں، اگر اس حوالے سے اگر میں دیکھتا ہوں تو سر جو سرکاری ملازمین ہیں سر، وہ تو اگر میں گزشتہ 4 سال کا اگر میں ان کا جو اگر ان کا ریکارڈ نکالتے ہیں تو اب تک ان کی تنخواہیں جو ہیں وہ تقریباً 100% تنخواہیں تو ان کی بڑھ چکی ہوئی ہیں. آج سے 4 سال پہلے کی بات کرتا ہوں. لیکن سر جو پرائیویٹ ادارے ہیں، جو پرائیویٹ سیکٹر میں لوگ کام کر رہے ہیں، جیسے میں کام کر رہا ہوں، اپنا شیخ صاحب یہاں پر ہیں، اپنا احسن ضیاء صاحب سر، آپ بھی مجھے پتا سر، جی آپ بھی سر، آپ جی بالکل سر. تو پرائیویٹ سیکٹر میں سر جو ہم کام کرنے والے جو لوگ ہیں، ان کی سر پچھلے 4 سالوں میں سر تنخواہ کتنا اضافہ ہوا ہے سر؟ سر دیکھیں یہ ڈیپینڈ کرتا ہے ادارے پہ. اگر وہ پروگریسو ہے تو وہ بھی اتنا 6% سے لے کے 10% تک بڑھا دے گا. ٹھیک ہے. مگر اگر وہ پروگریسو نہیں ہے تو وہ نہیں. دیکھیں یہ جو مثال کے طور پہ 37,000 منیمم ویج ہے، وہ چھوٹے لیول کے اہلکاروں کو نہیں مل رہی. ان کو 28,000 30,000 32,000 مل رہی ہے ان دی کانٹیکسٹ. تو جب آپ کو منیمم ویج ہی نہیں مل رہی تو آپ کیسے اندازہ لگاتے ہیں کہ یہ سارے ایک خاص لیول کے اوپر تو شاید بڑھ گئی ہوں گی. بٹ دیکھیں اگر آپ کے پاس 10,000 لوگ کام کرتے ہیں اور آپ ان کی تنخواہ پرائیویٹ سیکٹر میں بڑھا دیتے ہیں جو بڑھانی چاہیے، تو پھر پروفٹ مارجن تو کم ہو جائیں گے. جی جب پروفٹ مارجن کم ہوگا تو سر ٹیکس کلیکشن بھی تو کم ہو جائے گی نا سر. تو جب تک گورنمنٹ کوئی انسینٹو نہیں دے گا پرائیویٹ سیکٹر کو تنخواہ بڑھانے کے لیے، وہ نہیں بڑھے گی. صحیح ٹھیک ہو گیا. اپنا احسن ضیاء صاحب ابھی جس ابھی بات کر رہے ہیں، ڈاکٹر صاحب نے بھی یہ بات کی ہے کہ تنخواہوں کے اوپر جو ٹیکس بھی ہم ان کے ساتھ گفتگو ہو رہی ہے. سر انہوں نے ایک جو نیا جو ٹیکس لگایا، اور خاص طور پر ڈاکٹر صاحب کی بات جو ہے وہ یہ تھے کہ یہ عوام جو ہے وہ یقینی طور پہ بہت زیادہ چیخیں جو ہے نا اس کی عوام کی نکلیں گی. جیسے آپ نے بھی جو ہے نا اپنی گفتگو میں اسی بات کا جو آپ نے اشارہ کیا تھا. تو سر یہ ابھی جو یوٹیوبرز اور فری لانسرز ہیں ان کے اوپر بھی تو سر ٹیکس لگا رہے ہیں سر. دیکھیں جو حکومت ہے نا، جی ان کی آپ کو سوچ کو، ان کی نیت اور ان کی جو لائن آف ایکشن اس کو سمجھنا پڑے گا. یہ کوئی بھی ایسا روم، کوئی بھی ایسی فیلڈ، کوئی بھی ایسا کارنر خالی نہیں جانے دے رہے جس سے کسی کو بھی کوئی ریلیف مل سکے. جہاں سے انہیں نظر آتا ہے، اور ان کے جو میرا خیال ہے ایڈوائزر بڑے تیز ہیں، کیونکہ ان کو اس لوٹ مار کے اندر باقاعدہ میں سمجھتا ہوں کہ جو ٹیکسز کا نظام ہے پاکستان کے اندر سرکاری سطح پر ڈکیتیز ہے. یہ ڈکیتیاں ماری جاتی ہیں اس عوام کے اوپر جو پہلے ہی نڈھال ہے، معاشی ایک بدحالی کے اس سٹیج پر پہنچ چکی ہے جس کا میں نے آپ کو ایک قصہ بتایا کہ یہاں بھوک سے لوگ مرنا شروع ہو چکے ہیں. بیسیکلی دیکھ کے اندر سے ایک دانہ آپ کو دکھانا تھا کہ یہ واقعہ ہوا، آپ کو سمجھنا پڑے گا. اب پبلک جو ہے بہت زیادہ، جو میں سمجھتا ہوں جو ٹیکسز ہے 40 سے زائد کے آپ کے ٹیکسز ہیں، اور یہ سارے کے سارے سے موسٹلی انڈائریکٹ ٹیکسز ہیں. یعنی ایک شخص جو ہے 36,000 روپے اگر تنخواہ لے رہا ہے تو وہ تمام ٹیکسز پے کر رہا ہے. جو بلینز آف روپیز کما رہا ہے وہ بھی وہی ٹیکس پے کر رہا ہے. سیم ٹیکسز کی ایک سلیب ہے جس کے اندر ایک عام آدمی وہ جو سارے پے کر رہا ہے. پرسنٹیج ایک سیم ہی ہے سر، پرسنٹیج ایک تو سیم ہے. اچھا اس کے اندر آپ یہ سمجھ لیں کہ جو مین ریسورسز ہیں جہاں پہ عوام کو تنگ کیا جا سکتا ہے، ایک تو آپ نے کہا نا یوٹیوبر. اس کے علاوہ آپ نے یہ دیکھا کہ جو آپ آن لائن آج ایک نیا طریقہ کار نکلا تھا کہ لوگ گھر بیٹھے مارکیٹ نہیں جاتے، وہ کہتے ہیں چلے گھر بیٹھے ہمیں کوئی چیز مل جائے. جی بالکل. تو وہ چونکہ جو بھی چیز گرو کرتی ہے عوامی سطح پر اس کے اوپر کوئی نہ کوئی ٹیکس لگا دیتے ہیں. بالکل. اب اس کے اوپر اچھا خاصی ایک انہوں نے اس کے اوپر بھی ٹیکس جو ہے تجویز کر دی ہے کہ جناب آن لائن جو بھی کرے گا
اس میں آپ نے بھی جو ذکر کیا وہ بھی ٹیکسز ہیں. جی جی اس کے علاوہ جو بڑے ٹیکسز ہیں اس کے اندر آپ کا پیٹرول آتا ہے جس کے اندر لیوی جو ہے انہوں نے سر 2.5% جی اس کو 100% کر دیا نا. تو اب 100 روپے لیوی کا مطلب ہے کہ آپ کو جو ٹیکس اکٹھا ہوگا وہ 400 ارب روپے کا نیا ٹیکس اکٹھا ہوگا. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ کس طرح یہ ٹیکس اکٹھا کر رہے ہیں. 1300 ارب کا ہے سر, نہیں ہدف رکھا 1300 ارب کا. وہ تو ٹوٹل ہے نا. ہاں جی میں اب اس وقت صرف پیٹرول آپ کو بتا رہا ہوں اس کے اوپر پیٹرولیم کی. ہاں جی سر, اس میں تو آپ کو گیس بھی آ جائے گی, اس میں وہ ساری چیزیں آ جائیں گی, وہ تو آپ اس پہ چلے گئے. جی اچھا اس کے اوپر اس کے بعد اگر آپ آ جائیں تو آپ یہاں پر اگر کوئی نئی چیز یہاں پر ڈیولپ ہو رہی تھی تو وہ آپ دیکھیں سولر پینل. لوگ عبابدہ سے تنگ آ کر, یعنی ایسا ظالمانہ نظام ہے, ایسی لوٹ مار ہے اس ملک کے اندر کہ شرم آتی ہے کہ اس معیشت کے پورے نظام کو دیکھتے ہوئے. اور پاکستانیوں کو کہا جاتا ہے کہ اچھا پاکستانی وہ ہے جو ٹیکس دیتا ہے, یعنی یہ ڈاکے مارتے ہیں, ان کو کہتے ہیں خاموشی سے دے دیں. دنیا کے اندر ٹیکس کلیکٹ ہوتا ہے, ریاستیں کلیکٹ کرتی ہیں, لیکن پھر اس کو ان ریٹرن اس اپنی عوام پر لگاتی ہیں. مجھے یہ بتا دیں جتنا ٹیکس کلیکٹ ہوتا ہے آپ پر, مجھ پر, یہاں پر, اور میں جب ہم باہر نکلیں گے کتنے لوگوں پر وہ ٹیکس واپس آتا ہے اس کے اوپر, ان کے اوپر ریٹرن. یہ سارا کا سارا ٹیکس کلیکٹ ہے. اور آپ کا 2% حکمران طبقہ میں بات کر رہا ہوں, جس میں میں نے آپ کو بتا دیا کون کون سے لوگ ہیں, ان کی عیاشیوں, ان کے اللہ تلوں پر خرچ ہو جاتا ہے. صحیح. اور اس وقت آپ دیکھیں ٹوٹل صورتحال بجٹ کی ہے کیا. ایک عام آدمی کو کیا مل رہا ہے؟ ایک عام آدمی کی ضرورت ہوتی ہے ہیلتھ, ایک عام آدمی کی ضرورت ہے ایجوکیشن, ایک عام آدمی کو ضرورت ہے ٹرانسپورٹیشن کی. جی بالکل. اچھا پیٹرول کے اوپر جب آپ اتنا لیوی لگا دیتے ہیں, اور پھر اس کے علاوہ یہ ہے کہ آپ نے یہ کہا کہ جی اگر 50 وہ یعنی خاص جی بینک سے پیسے بینک سے پیسے نکالتا ہے, ایک عام آدمی 50,000 روپے تک نکالتا ہے نا, کسی کی تنخواہ ہے, اچھا اس پہ بھی آپ نے ٹیکس لگانے کی تجویز دے دی ہے. اس کے علاوہ پیٹرول جو ہے اس کو جی آپ ڈاکومنٹیشن کے چکر میں جو کیش پہ لے گا, یار کتنا ظلم ہے کہ اگر کیش پہ لے رہا ہے تو وہ تو فوری پیسے دے رہا ہے, اس کو 2 روپے اور زیادہ دینا پڑے گا. یعنی لوٹ مار کا ایک نیا انداز ہے, بدماشی کا ایک نیا طریقہ, ایک نیا. اچھا اس میں تھوڑا سا اب آپ کے سولر پینل سے آپ کو تھوڑا سا فائدہ ہو رہا تھا, اب اس میں بھی 18% ایکسائز ڈیوٹی لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے. ملک کے اندر ایک لہر آ رہی تھی آپ کی رینیول انرجی کی طرف. لوگ اگر جا رہے ہیں ان کو کوئی ریلیف مل رہا ہے تو یہ کہتے ہیں وہاں سے بھی کوئی ریلیف نہ ملے. ٹھیک ہے سر, یہ آپ کا پوائنٹ بالکل درست آ گیا. اپنا شیخ صاحب وہ پنجابی کی کہاوت ہے کہ کھادا پیتا لاہے دا باقی نادر شاہے دا. تو سر کیا سچویشن یہی چل رہی ہے؟ سر اس سے بھی شاید بری چل رہی ہے, اس سے بھی بری چل رہی ہے. میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اس بجٹ کے بعد ہمارے پاس کچھ بھی نہیں بچا. ابھی جو ڈاکٹر صاحب نے ایک بات کی ہے کہ جی کسی جگہ پہ سیلری انڈسٹری پہ مل رہی ہوگی, کسی جگہ نہیں مل رہی ہوگی. اس وقت سیلری بڑھانا انڈسٹری پہ ڈبل ظلم ہے. گورنمنٹ کے اپنے فگرز بتا رہے ہیں کہ جو لارج سکیل مینوفیکچرنگ ہے اس پہ تو کوئی گروتھ ہے ہی نہیں. صحیح. جو چھوٹے والے ہیں وہ مائنس میں ہے. ٹھیک ہے. اس کے بعد ایک انڈسٹری پہلے ہی گروتھ نہ ہونے کا مطلب ہے کہ وہ مائنس پہ ہے, وہ بڑی مشکل سے اپنے خرچے پورے کریں گی. آپ کہتے ہیں کہ جی اس پہ 10%, آپ اس کو کہتے ہیں 10 سے 15% اپنا خرچہ بڑھا دو سیلری کی شکل میں. اور دیکھیں یہ کبھی بھی نہیں ہوتا. بڑا کام ایسا ہوتا ہے جو ڈیلی ویجر ہوتا ہے نا, اس کے ساتھ کمپنیز فیکٹریز تھوڑا بہت کھیل سکتی ہیں. جو پکا امپلائی ہوتا ہے وہ اپنی سیلری جو ٹی وی پہ اناؤنس ہو جائے بہت کم ہوتا ہے کہ وہ چھوڑے. صحیح. 10% انکریز گورنمنٹ اناؤنس کرتی ہے تو وہ اگلے دن صبح امید لگا لیتا ہے اپنی کہ میری 10% بڑھ گئی ہوگی. جب انہوں نے 3,700 کی, آنے والا بندہ بعد ہی 3,000. دیکھیں آج کل کا جو دور ہے نا, ہر ایک کے ہاتھ میں موبائل پکڑا ہوا ہے اور یہ چیزیں ایک دم سے عام ہو جاتی ہے. لوگ آنے والے جس کے پاس نہیں ہے, جس کو عقل نہیں ہے, وہ بھی سنتا ہے 3,700 تنہا ہو گئی ہے. تو یہ چیزیں اس وقت انہوں نے, میرا یہ جو بات میری پہلے بھی رہ گئی تھی, ہمیں غیر ضروری اخراجات کو کٹ کر کے ابھی بھی معیشت کی بحالی کی طرف کام اٹھانا چاہیے. مجھے اس پورے بجٹ میں, پوری تقریر میں کہیں پہ بھی کوئی ایسی پالیسی, ایسی چیز نظر نہیں آئی ابھی تک جس سے یہ اندازہ لگایا جا سکے کہ ہماری اکانومی کو کوئی ڈائریکشن مل رہی ہے. ہم اس وقت وہ کہتے رہے یتیم جرا والی وارثی کوئی نہیں والا صاحب ہے. ہم اتنے برے پھنسے ہوئے ہیں کہ کوئی ہمیں لے کے کسی طرف چلنے کا نہیں. بالکل ٹھیک ہے. بلکہ یہ ایک چھوٹی سی بات میں کہتا ہوں کہ یہ جو ابھی لڑائی ہوئی ہے انڈیا کے ساتھ, اللہ نے ہمیں فتح دی ہے, سارا کچھ دیا ہے, لیکن اس کے بعد ہمیں ایک چیز اور مل گئی ہے کہ ہمیں تکبر بھی مل گیا. اب ہم بالکل ہی کسی چیز کو سننے کے لیے یعنی کہ اگر آپ کسی سے کوئی بھی بات کریں تو اس نے جواب یہ دینا کہ اسی جنگ جیتے ہیں, کسی چیز کو سننے کو تیار نہیں. بالکل ٹھیک ہو گیا. سر ابھی بطور ایک سیاستدان سر میرا جو ہے وہ آپ سے ایک کوشچن سر یہ ہے کہ جیسے ابھی اس بجٹ کے اندر بھی لکھا ہے غیر ترقیاتی اخراجات کا تخمینہ جو ہے وہ 16,286 یعنی کہ آلموسٹ 300 ارب ہی, 16,300 ارب.
تو سر یہ کون سے ایسے غیر ترقیاتی کام ہے سر؟ کیا سر وہ کھانا شانہ مکانات کی تعمیر، یا پرائم منسٹر ہاؤس کی، پریزیڈنٹ ہاؤس کی، گورنر ہاؤس کی، یا جو ہمارے بیوروکریٹس ہیں ان کی، سر یہ اس کے پیسے ہیں سر؟ سر یہ تو پاکستان کا بچہ جانتا ہے کہ کس کے پیسے ہیں، لیکن پرابلم یہ ہے، میں پھر وہی دہراؤں گا بات کو، کہ یہ ہر سال الفاظ کا گورکھ دھندا آتا ہے اور ختم ہو جاتا ہے۔ جو بیسک چیز ہے، اگر پاکستانی قوم کو یہ پتہ چل جائے کہ ہماری حکومت ایمان ہے، میں بڑے یقین کے ساتھ آپ کو کہنا چاہتا ہوں کہ اگر ہمیں یہ پتہ چل جائے پوری پاکستانی قوم کو کہ حکومت ایماندار ہے، تو پاکستان کا تمام قرضہ وہ ایک ہفتے میں اتارنے کو تیار ہے۔ سر ایسی بات نہ کریں، ہمارے ایک بڑے پاپولر لیڈر نے کہا تھا کہ جی وہ پتہ لگ گیا تھا سر آپ کو، کیا عوام نے کیا کیا تھا سر؟ سر میں کچھ اور بات کر رہا ہوں، اگر ہماری قوم کو یہ یقین ہو جائے، ہاں یقین ہو جائے، ٹھیک ہے نا، میں نے پہلے یہ اس لیے کہہ دیا تاکہ آپ کا حجت تمام ہو جائے نا، ٹھیک ہے سر، کہ ہماری قوم کو اگر یقین ہو جائے کہ یہ بندہ حاکم جو ہے، حاکم وقت جو ہے، یہ ایماندار آدمی ہے اور ہمارا ایک ایک پائی کا رب کائنات کو جواب دے ہے، تو پھر میں آپ کو حلفاً کہتا ہوں کہ دنیا میں سب سے زیادہ چیریٹی کرنے والی قوم جو ہے، آپ کو پتا ہے پاکستانی قوم، بالکل اس میں کوئی تو کیا اپنے ملک کو بچانے کے لیے وہ کچھ نہیں کریں گے؟ بالکل کریں۔ تو ہم پہلے بھی ان جھمیلوں میں آ چکے اور کر چکے۔ پھر ایک اور بڑا المیہ ہے کہ زرعی زمینوں کی جگہ پہ ہاؤسنگ اسکیمیں جو آپ بنا رہے ہیں، بالکل کیونکہ سر ان کی آؤٹ پٹ بہت کم ہو چکی ہے۔ دیکھیں نا، زرعی زمین اور ہے، ہاؤسنگ اسکیم میں مافیا بیٹھا ہے، بالکل، اور یہ ہاؤسنگ اسکیمیں بنانے والے بھی کون ہیں؟ سر وہ بھی ٹھیک ہے سر، تمام کڑیاں جہاں جا کے ملتی ہیں، ان کا متبادل جو ہے بلا شبہ ایسی گورنمنٹ چاہیے جو عوام کا منتخب نمائندہ ہو، نہ کہ کسی اور کا ہو۔ دیکھیں نا، یہ دنیا جو ہے، یہ طاقت کی دنیا ہے، بالکل ایسے آپ نے ابھی طاقت دکھائی ہے نا۔ جی بالکل ایسے، 2 دن پہلے امریکہ کہتا تھا کہ میں دونوں ممالک کو جانتا ہوں، ہمارا کوئی تعلق واسطہ ان سے نہیں ہے، بالکل ایسے، لیکن جب آپ نے اپنی طاقت دکھا دی اپنے تو مسئلہ آربیٹریٹر بن گیا۔ آربیٹریٹر بن، دیکھیں نا، آپ خود سوچے کہ آپ نے کم از کم ایک فیلڈ میں تو عزت رہے گی ہماری۔ بالکل ایسے، ہم دنیا میں، آپ عدلیہ کے دیکھ لیں نا، کتنے نمبر پہ جی؟ سر انصاف پہ دنیا چلتی ہے، جی بالکل، اور آپ جو انصاف دینے والے ہیں وہ کیا کر رہے ہیں؟ تو میں ہی سمجھتا ہوں ٹھیک ہے، اس میں ایک بڑا جو ہے تبدیلی آنے کی ضرورت ہے۔ انشاءاللہ وہ تبدیلی جو ہے وہ سر پہ کھڑی ہے، اور آپ ان قریب دیکھیں گے انشاءاللہ۔ ٹھیک ہو گیا۔ زیاد صاحب، احسن صاحب، ابھی اگر پچھلے ٹینیور کی بات کرتے ہیں، اور ابھی یعنی کہ ابھی جو لاسٹ اگر ٹرم جو تھی بجٹ سے پہلے کی جو تھی، اگر اس کی میں بات کرتا ہوں تو تنخواہوں سے سر آپ نے 600 ارب روپیہ تقریباً آپ نے اکٹھا کیا، اور اسی ٹرم کے اندر جو تھا آپ نے جو اپنا جو کاروباری حضرات تھے، ہمارے جو بھائی ہیں جو کہتے ہیں کہ ہماری دکانوں کا نقصان ہو رہا ہے، بجلی مہنگی ہو رہی ہے، سب کچھ ہو رہا ہے، وہ سر انہوں نے 65 ارب روپیہ اکٹھا کیا، اور ابھی جو ریسنٹ ہے اس کے اندر بھی جو تنخواہ دار طبقہ ہے سر، اس کو پھر ایک بہت بڑا ٹیکا لگ رہا ہے۔ تو سر اس کو یہ جو درمیان میں اتنا بڑا گیپ ہے سر، ایک 600 ارب روپیہ دے رہا ہے اور ایک صرف 65 ارب روپیہ دے رہا ہے سر، یہ دیکھیں ہمارے ٹیکس کے اندر نا ہم صرف تنخواہ دار طبقے کی بات کرتے ہیں، اور صرف یہ سرکاری ملازمین پر ہی ہماری بحث ختم ہو جاتی ہے۔ سر پرائیویٹ تو شامل ہے جی میں صرف بتا رہا ہوں، جو 400 روپیہ دیا ہے یہ آپ کا جو گورنمنٹ سیکٹر کے لوگ ہیں نا، یہ سارا، اور باقی بھی خیر اسے کہتے ہیں، ابھی پچھلے سال جو ہوا ہے یہ اتنا ہے کہ راؤنڈ اباؤٹ کر سکتا ہے۔ اب تاجر طبقہ جو ہے کہ اگر یہ سسٹم خراب ہے، تاجر طبقہ اگر پے نہیں کر رہا، تو پہلی بات ہے کہ تاجر کو ان ریٹرن آپ دے کیا رہے ہیں؟ میں اس ملک کے آپ کا جو بزنس مین ہے، خاص طور پر آپ کا انڈسٹریلسٹ ہے، اس کو آپ کیا دے رہے ہیں؟ صحیح، میں اس کی طرف بھی آؤں گا، اس لیے کہ جو قرضہ ہے وہ آپ ایک صورت میں اتار سکتے ہیں کہ جناب اگر آپ کے ملک میں انڈسٹری گرو کرے گی تو تاجر طبقہ بھی گرو کرے گا، آپ ان پہ ٹیکس لگائیں پھر لے لیں، لیکن اگر آپ انڈسٹری کا ویسے ہی گردن دبا دیں گے، آپ انڈسٹریلسٹ کو برباد کر دیں گے، اور اس کے بعد آپ ان پہ ٹیکسوں کا بوجھ بھی ڈال دیں گے، تو آپ کی ملک کی اکانومی کیسے چلے گی اور آپ ٹیکس کیسے پے کریں گے؟ اس وقت اگر اوور آل بجٹ کی بات کروں تو 17.5 کھرب روپے کا، اربوں سے نکل کے ذرا کھربوں میں آسان ٹائم میں چلا جاتا ہے۔ ٹھیک ہوگا، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ 17.5 کھرب روپے کا آلموسٹ یہ جو بجٹ ہے، اس کے اندر آپ کا 8.5 کھرب روپیہ آپ کا صرف ٹیکس اور سود کی قرضہ اور سود کی مد میں واپس چلا بالکل جا رہا ہے، بالکل جا رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ کا 2.5 کھرب روپے کا آپ کا جو ہے وہ آپ کا آ گیا ڈیفنس کا بجٹ، ڈیفنس بھی آ گیا، اور باقی بھی انڈائریکٹ بھی بہت کچھ اس ڈیفنس بجٹ میں جاتا ہے۔ یہ تو وہ فگر ہے جو پرسنل آپ کو بالکل واضح طور پہ نظر آ رہی ہے، اور بہت سارے طریقے ہیں جو ڈیفنس پہ چلے جاتے ہیں۔ اس میں بہت سارے لوگ ہیں جو آپ کے سول اداروں میں آ کر ملازمتیں کرتے ہیں اور آ کر پھر ڈبل تنخواہیں، سارا کچھ، یہ بڑا یہ بھی ایک گورکھ دھندا ہے جس میں پیسہ ہی جاتا ہے، اور فگر ہمیں یہ نظر آتی ہے۔ اس کے بعد آپ نے خود بتایا غیر ترقیاتی بجٹ پر 1.5 کھرب روپیہ یہ بھی لگا لیں،
यानी ये तकरीबन आप समझ लें कि 12 और 1.5 या 13 साढ़े 13 खरब रुपया तो यही चला। एक 14 लगा लें सर, ओवर 14 कर लेना ओवरऑल, चले राउंड अबाउट 17.5 है, उसमें से 14 तो ये निकल गया अब सर। पीछे रह गया 3.5 खरब रुपया, हाँ जी, जिसने 25 करोड़ आवाम पर आपने लगाना है। आपने उनको रोटी भी देनी है, सेहत भी देनी है, सेहत भी तालीम देनी है, उनको सड़क और भी आप देनी ये है, देखें उनको कि गैर ट्रांसपोर्ट भी देनी है। तरक्याती बजट जो है, ये जारी बात है, इनके अल्ले तल्लों याशियों पर, दफातर पर, इनके जो शाहाना खराजात है, ये उसी में 1.5 खरब रुपया होता हाँ है। जी, वो बिल्कुल सर। इसमें सदर साहब भी शामिल होते हैं, वज़ीर आज़म भी शामिल होते हैं, बाकी बुज़रा भी शामिल होते हैं, आपके ब्यूरोक्रेट्स भी शामिल होते हैं, गवर्नर्स भी सबके नाम लेने चाहिए ना। हाँ, नाम लेने चाहिए। अच्छा, गवर्नर्स इनको भी कोई शामिल मसला नहीं होता, जितना मर्जी मुल्क के हालात खराब हो जाए, एसी डीसी सर नीचे, ये सारा टिकट डाउन नीचे तहसीलदार नीचे तक, आता है। नीचे तहसीलदार तक, पटवारी तक, सारे जी, शामिल। ये सारा बोझ असल में आता है उसके ऊपर, जो 30,000 तनख्वाह लेता है, 35,000 लेता है आज के दौर में, जहां उसका एक बिल बिजली का यानी 20-25 हजार आ जाता है, और उसके बाद वो सारा महीना देख रहा होता है। और यकीन जाने पाकिस्तान की सूरत हाल ये है कि अगर अवाम ने इसके ऊपर खड़े होकर स्टैंड ना लिया तो इनके जो रोटी के पैसे होते हैं ना पूरे महीने के 30-40 हजार रुपया, ये बिलों में निकल जाया करेगा। ठीक हो गया। और ये फिर शक्ल देखेंगे। और हाँ, इसके अंदर आप देखें ये टोटल जो आपका, मैं इस बजट की तरफ आ, हाँ हाँ, इसमें आपकी जो एक आम आदमी जो है ना उसको चाहिए सेहत के लिए आपका बजट, इसमें आपका जीडीपी का टोटल 0.8 और इतना ही यही आपकी हेल्थ का मसला है। यही हेल्थ। अच्छा, जो जिस मुल्क के अंदर, यानी जिस मुल्क को आप वैसे तो आप हर लिहाज से आप कहते हैं बड़ी बेहतरीन है, लेकिन उसकी कौम की तालीम पर क्या खर्च हो रहा है, हेल्थ पे, अगर आप मैं हेल्थ में आपको निकालूं ना एक बंदे के ऊपर, तो ये 2 से ढाई रुपए भी नहीं बनता। यानी ये पाकिस्तानी जो है उनकी प्रायोरिटी में इतने हैं। और यहाँ पर मैं कहता हूँ जी, आपके हुक्मरान मियां नवाज शरीफ साहब हो, शहबाज शरीफ साहब हो, कोई हो, सारे के सारे जब बीमार होते हैं तो कोई अमेरिका पहुंचा होता है, तो कोई, और किसके पैसों पे जाते हैं, ये आपके और मेरे पैसों पे जाते हैं। तो ये जो टैक्स है ना, ये जो बजट है, इसमें मुझे कोई एक जगह बता दे जहां कोई रिलीफ मिल रहा हो। अच्छा, आपने जो टैक्स उतारना है ना, मैं सिर्फ ये बता रहा हूँ कि आपको इंडस्ट्री लगाना पड़ेगी, आपको इस इंडस्ट्री को इनकरेज करना पड़ना था। आपने तो इंडस्ट्री की यानी गर्दन दबा दी है पकड़ के। मुझे बताएं ना कौन सी इंडस्ट्री इस मुल्क में काम कर रही है। सारे भागे, कोई बांग्लादेश भागा हुआ है, कोई श्रीलंका भाग रहा है, कोई दुबई भाग रहा है, तो यहाँ तो इंडस्ट्री भी नहीं है। ब्रेन ड्रेन आपका बुरे तरीके से हो रहा है। आप लाखों पाकिस्तानी पिछले 1.5-2 साल के अंदर इस मुल्क में डंकी लगा के बाहर गए, और आपने यहाँ पर अभी देखा कि आपने वो किश्तियों में डूब रहे थे, आपने देखा कि वो यूनान के पास को मर रहा था। यानी एक अच्छी जिंदगी के लिए उन्होंने मौत को कबूल कर लिया। सर ये देखिए, ये तो सर बेसिकली मैनेजमेंट के जो है वो उसकी लैप्सेस हैं। और चले, अच्छा मुझे ये बता दो 300 यूनिट किधर चले गए? हाँ सर, उस पे बात करते हैं सर, मैं उसी पे आता हूँ सर, क्योंकि मैंने एक ब्रेक पे जाना है। ब्रेक पे जाने से पहले सर मैं आप इसे शेख साहब जैसे अभी बात की है एसएस साहब ने, सर इंडस्ट्री को क्या चाहिए और क्या मिल रहा है? सर इससे पहले मैं एक छोटी सी बात आपको कर दूं, ये जो टैक्स का निज़ाम कहते हैं कि सैलरीड बंदा टैक्स दे रहा है, सैलरीड बंदा, एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी प्रॉफिट पाती है तो उस पर टैक्स देती है। बिल्कुल देती है। उसका डायरेक्टर जब सैलरी लेता है ना तो वो फिर टैक्स देता है। वो डबल टैक्स, ट्रिपल टैक्सेशन के सिस्टम में फंसा हुआ है। जब एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी के या किसी के डायरेक्टर को सैलरी मिलती है तो वो जब गवर्नमेंट के पास जब होती है तो वो सैलरीड क्लास में जाती है ढाई, और ये आपके आम बंदे की रिश्वत, वो सैलरीज बहुत बड़ी हैं, वो उसके सारे अखराजात हर चीज़ वहाँ से पूरी हो रही थी, उनके बच्चे पढ़ रहे हैं, उनकी चीज़ें हैं, वो टैक्स की रेशियो बहुत बड़ी है। इसलिए ये बार बार लोगों को एहसास दिलाना है कि इंडस्ट्री टैक्स नहीं दे रही या जो कारोबारी आदमी वो टैक्स नहीं दे रहा, ये गलत एक इम्पैक्ट दिया जाता है। ठीक है। दूसरी बात ये है कि जो हमारा रिटेलर है, छोटा दुकानदार है, वो टैक्स नहीं दे रहा गवर्नमेंट की नज़र में। उसको टैक्स रेट पे लाने के लिए गवर्नमेंट ने आज तक किया क्या है? जरा सी शोर मचता है, वो आराम से दौड़ जाती है गवर्नमेंट। सर आपकी बात बिल्कुल सर, आपका पॉइंट समझ आ गया। अब लेकिन सर एक तरफ 600 अरब और एक तरफ सिर्फ 65 अरब, जी सर ये फर्क भी तो देखिए। सर, ये फर्क दूर किसने करना है ना। मैं आपको एक छोटी सी मिसाल देता हूँ कि जब ये कोविड के बाद के थोड़े से हालात हुए, तो मैं उस वक्त हम लोग लाहौर चैम्बर में बैठे थे, तो इन्होंने कहा 8 बजे दुकानें बंद होनी चाहिए। गवर्नमेंट की लड़ाई हो गई, दुकानें लोगों ने नहीं बंद की। हमारे पास आई गवर्नमेंट, हमारे साथ बैठी, हमने चैम्बर में ये ट्रेड बॉडीज को बुलाया, वहाँ बिठाया, उनको थोड़ा समझाया कि यार ये फायदा किसका होगा। उनको कैलकुलेट करके बताया कि यार इस वक्त पीक आवर शुरू हो जाते हैं, आप इतना बिजली सिर्फ एक पॉइंट पे सुबह 2 घंटे दुकान जल्दी खुलनी शुरू हो गई थी। सिर्फ एजुकेट करने की जरूरत है। आप जब ब्यूरोक्रेसी अफसर बन के किसी की गर्दन पे, उसके दिमाग पे पिस्टल रख के कहेंगे कि ये काम करो, वो नहीं होगा। ठीक होगा सर, आपको लोगों को समझाने की जरूरत है, एजुकेट करे लोगों। ठीक होगा सर, इसी पॉइंट को हम आगे लेके चलेंगे। नाज़रीन यहाँ पे अब एक छोटा सा लेते हैं ब्रेक, और ब्रेक से जैसे वापस तो फिर हमारी जो डिस्कशन है इस बजट के ऊपर वो हमारी जारी रहेगी। कहीं मत जाइएगा, मिलते हैं छोटे से ब्रेक के बाद।
अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कोहिनूर ट्रांसमिशन में खुश आमदीद। मैं हूं मिसबाह सईद। बजट के हवाले से ट्रांसमिशन जारी है। माली साल 2025 से 26 का जो बजट है वो पेश कर दिया गया है। 175 खरब रुपए से ज़ायद का ये बजट है और इस बजट में तनख्वाहों में सरकारी मुलाजमिन की जो तनख्वाहें हैं उसमें 10% और पेंशन में 7% इजाफा किया गया है। मजीद बात करें तो इनकम टैक्स में कमी की जो है वो तजवीज़ भी दी गई है। हर साल बजट आने से कबल जो है वो हुकूमत की जानिब से आवाम दोस्त बजट के हवाले से एक राग अलापा जाता है। बात करेंगे कि अभी जो बजट पेश किया गया है वो कितना आवाम दोस्त बजट है, इस पर डिटेल से बात करेंगे। मेहमानों का तारुफ करवा दूँ, ज़ुबैर अंसारी साहब चेयरमैन है अवामी मुत्तहिदा मूवमेंट पाकिस्तान के, और इनके बराबर में माहिर माशियत हैं शेख इब्राहिम साहब, और इनके बराबर में एहसन ज़िया साहब सीनियर एनालिस्ट हैं, और इनके साथ जो है वो माहिर कानून असदाबाद भट्ट साहब। बहुत शुक्रिया आप सबकी तशरीफ आवरी का। सबसे पहले ज़ुबैर अंसारी साहब आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। बजट आने से पहले हुकूमत की जानिब से अवाम दोस्त बजट के हवाले से बात की जाती है। आप समझते हैं कि जो अभी बजट हुकूमत की जानिब से पेश किया गया है वो हकीकी मानों में अवाम दोस्त बजट है या मायूस कुन बजट है? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं ये समझता हूँ ये अल्फाज का गोरख धंधा है जो तकरीबन कई दहाइयों से हम सुनते आ रहे हैं। जब बजट आता है तो वो हर जमात अपने कैलकुलेशंस लेके आती है कि हम ये कर देंगे और हम वो कर देंगे। देखा ही जाता है कि आवाम तक वो समरात कब पहुँचे। मैं क्योंकि एक छोटा सा कारोबारी बंदा भी हूँ, चैम्बर से भी मेरा ताल्लुक़ है और बिज़नेस भी करता हूँ और सियासत भी करता हूँ। अगर छोटा दुकानदार, पंजाब के छोटे दुकानदार की तादाद तकरीबन 9.5 लाख है, उस पर 20 रुपये रोज़ाना का टैक्स लगा दिया जाए तो कितने खरब रुपीस इकट्ठे होते हैं, कैलकुलेटर ख़त्म हो जाता है। राइट। जबकि वो बेचारा ये 20 रुपये बचाने के लिए 10 से 15 हज़ार रुपये सालाना रिश्वत दे देता है। अवेयरनेस की ज़रूरत है। हुकूमत को चाहिए कि वो दुकानदार को अवेयरनेस दे, और वो कैसे हो सकती है कि तमाम चैम्बर्स को एतमाद में ले, तमाम ताजर कम्युनिटी को एतमाद में ले, और छोटे दुकानदार का जो खौफ है, जो इनकम टैक्स, सेल टैक्स, गेन टैक्स और पता नहीं कौन कौन से टैक्स उन पर डरा कर धमका कर, सिर्फ 20 रुपीज़ डेली आप कैलकुलेट करेंगे महीने के कितने पैसे बनते हैं। अगर ये पैसे वो जमा कर ले और साल के कितने बनते हैं तो 7,000 कुछ रुपए बनेंगे साल के। तो अगर सिर्फ 7200 रुपये वो दे दे, 9.5 लाख से पंजाब की बात कर रहा हूँ, तो कितने खरब रुपीज़ आप रेवेन्यू जनरेट कर सकते हैं, बजाय वो पैसे जो उन लोगों की जेब में जा रहे हैं, जो ना तो हुकूमत के काम आ रहे हैं और ना उस दुकानदार के लिए कोई फलाह और पाकिस्तानी कौम के किसी मकसद में काम आ रहे हैं। ये जो चोरी है हमारे मुल्क में, आप कितनी अच्छी गवर्नमेंट गुड गवर्नेंस की बात कर लें, आप जब तक चोरी नहीं रोकेंगे, आप महंगाई कम, जी आपने शोर कर दिया हमें सब्जियों के रेट कम कर दें, लेकिन मंडी से लेके जब वो सब्जी मार्केट में और मेरे हाथ में आएगी तब तक उसके रेट 10 गुना हो चुके होते हैं। सही। कोई प्राइस कंट्रोल कमेटी नहीं है आपके पास। आप लोग सिर्फ उन लोगों को रखते हैं, वो लोग आपके आशीर्वाद से है आगे बढ़ते हैं जो आपकी गुलामी करते हैं। अगर आप लोग राइट पीपल फॉर राइट जॉब वाली बात करें और पाकिस्तान को बचाने वाली बात करें, मैं दोबारा बात अपनी एक रिपीट करूंगा, पहले भी मैंने कही थी कि अगर पाकिस्तानी कौम को ये पता लग जाए कि सलार हमारा, अमीर हमारा, हुक्मरान हमारा नेक आदमी है और वो ईमानदार जमात है, तो 1 वीक में पूरी दुनिया का कर्जा हम उतार सकते हैं। सही। लेकिन आज तक ऐसा मुमकिन नहीं हुआ। सही। वो यही वजह है कि ये क्योंकि कमजोर हुकूमतें होती हैं, आपस में गिव एंड टेक कर रहे होते हैं, अरबों खरबों रुपया ले दे के हुकूमतें बनती हैं। तो मैं समझता हूँ कि अवाम तक समरात पहुंचने के लिए ऊपर के लेवल को बहुत कुछ करना पड़ेगा। सही। शेख साहब, आप समझते हैं कि प्राइस कंट्रोल कमेटियां, तो ये तो हुकूमत की जानिब से दावा भी किया जाता है कि प्राइस कंट्रोल कमेटियां बनाई जाती हैं, उसके ऊपर उस तरह से अमल दरामद नहीं होता, तो इस वजह से आगे जो की कीमतें हैं वो मनमानी कीमतों पे जो है वो चीज़ सेल हो रही होती है। इस पे अमल दरामद करने की कितनी ज़रूरत है? और इसके साथ ज़ुबैर अंसारी साहब ने भी कहा कि अवेयरनेस से जो खौफ है वो ख़त्म भी किया जा सकता है और चैम्बर को एतमाद में लेने की ज़रूरत है। देखिए, ये जो प्राइस कंट्रोल कमेटी है ना, इनको हम काम करते देखते हैं आम दुकानदार के लेवल पे, रिटेलर के लेवल पे, जबकि रिटेलर जो है उसके पीछे जो जितना मैकेनिज्म है, कोई भी रिटेलर जो है, फल वाला हो, सब्जी वाला हो, या कोई मयारी वाला हो, किराने की दुकान वाला हो, बेसिकली वो होल सेलर पे डिपेंड कर रहा होता है या मंडी पे डिपेंड कर रहा है। उसके सोर्सेस जो है, उसको वहाँ से जो चीज़ मिलेगी वो आगे आगे महंगी बिकेगी, उसका किराया और वो सारा कुछ उस पर ऐड अप होना होता है। प्राइस कंट्रोल कमेटी को एक दूसरे के साथ जॉइंट होना चाहिए, मंडी से लेके आगे रिटेलर तक।
अच्छा। फिर ये कामयाब है। अब वो कहते हैं एसी साहब चले जाते हैं, या जो प्राइस कंट्रोल कमेटी अथॉरिटी होती है वो दुकानदार के पास जा कहता है। और आप देखिए आजकल तो ये यूट्यूब पे और ये बहुत सारे अफसर हजरात अपनी वीडियोस खुद बना के डाल रहे होते हैं कि मैंने इसको इतना चलान कर दिया, और दुकानदार उनको मुंह पे कह रहा होता है कि मुझे मिल ही रही है इतने की, तो मैं बेच कैसे सकता हूँ इतने की। राइट। इसी तरह बहुत सारी चीज़ें हैं, ये जो प्राइस कंट्रोल अथॉरिटी कमेटीज़ है ये बराए नाम रह गई है। ये किसी जगह बदमाशी करके लोगों से को चलान करके अंदर कर रही है, और किसी जगह पे ज़बरदस्ती हो रही है। इससे ज़्यादा इनका कोई रोल नहीं है। अगर आप कहें कि ये एक मुनसिफाना किस्म की कमेटी है जो एक प्रॉपर लोगों की दाद रसी करती है, तो इस तरह नहीं करती। ये अगर आवाम की दाद रसी कर रही है तो ये दुकानदार के साथ भी तो जुल्म कर रही है ना, जिसका मुनाफा जायज, जिसके अखराजात मार रही है। तो ये चीज़ है। अच्छा चैम्बर को इन्वॉल्व करना जो है ये बहुत बड़ा एक इम्पॉर्टेंट रोल है। सही। ये हमने कई दफ़ा आजमा के देखा है, लोगों को एजुकेट नहीं प्रॉपरली किया जाता है। चैम्बर एक ऐसी बॉडीज़ हैं, चैम्बर्स जो है ये जो ऑर्गेनाइज ट्रेड बॉडीज़ हैं, अच्छा। ये भी एक ऐसी हैं कि जब आप इनको एतबार भी लेते हैं, इनको समझाया जाता है तो लोग इनकी बात सुनते हैं, क्योंकि ये उनमें से होते हैं, लोग इन पे यकीन करते हैं। जो अशखास जिनको आप ऊपर से नजूल करते हैं, जिनको आप उर्फ़ आम में ब्यूरोक्रेसी कहते हैं, वो जब बात भी कर रहे होते हैं तो वो अपना एक हुक्म सादिर कर रहे होते हैं, वो समझाने की कोशिश नहीं कर रहे होते। वो कहते हैं कि ये काम होना चाहिए। वो ये सुनने के लिए तैयार नहीं होते कि यार अगर इसको ये तकलीफ आ रही है, इसको ये प्रॉब्लम आ रही है, तो हम इस प्रॉब्लम का, इस तकलीफ का अजाला कैसे करेंगे। जो दूसरा शख्स सामने बैठा होता है, जो दुकानदार ही होता है या इंडस्ट्रियलिस्ट होता है या ब्यूरोक्रेट नहीं है, वो उसको अजाला, उसकी तजवीज़ भी दे रहा होता है, वो डिस्कस कर रहे होते हैं, वो एक दूसरे के मातहत काम नहीं करने की कोशिश कर रहे होते। ब्यूरोक्रेट आप 17वें ग्रेड को 15वें ग्रेड वाले को भी दुकानदार के पास भेज दे तो वो अफसर हो जाता है। मैं इससे भी बड़ी एक बात करता हूँ, आप किसी ये जो म्यूनसिपल कारपोरेशन का इंचार्ज होता है जमादारों का, ये सफाई कराने के लिए अफसर हो जाता है जाके दुकानों के ऊपर, मार्केटों में, ये उनकी मर्जी से सफाई नहीं करते, दुकानदारों की मर्जी से, अपनी मर्जी से करते हैं। तो आप किसी ब्यूरोक्रेट की जो 16वें 17वें 18वें ग्रेड का अफसर होगा, वो कैसे सलूक करेगा और उसकी बात कैसे मानी जाएगी। हमें अपने रवैयों को बदलने की ज़रूरत है। पाकिस्तान, मैं एक आपको कहूँ कि इस वक्त पाकिस्तान की इकॉनमी डेथ बेड पे पड़ी है, वेंटिलेटर भी काम नहीं कर रहा। ये हम पाकिस्तान की, मुझे 26-27 साल हो गए, मुझे भी इंडस्ट्री चलाते हुए, मैं इससे पहले काम कर रहा था, ट्रेडर था। पिछले 30-32 साल में मेरे ख्याल में जितने बुरे हालात पिछले 3 साल में हमने देखे हैं, और ये जो बजट इस दफा आया, पिछले साल पाकिस्तान की हर इंडस्ट्री ने माइनस में गई है। अच्छा। और ये वाला बजट जो है, ये तो आप समझिए कि आपने उसकी ऑक्सीजन पाइप भी उतार दी, वेंटिलेटर भी उतार दिए, आपने कहा भाड़ में जाओ तुम, और मुल्क जो है वो हम जैसे मर्जी अपनी अय्याशियों और अपनी चीज़ों के लिए चला रहे हैं। एहसन साहब, शेख साहब ने कहा कि इस वक्त जो आपकी इकोनॉमी है वो डेथ बेड पे है। आप कैसे देख रहे हैं, क्या ताजर बरादरी को या चैम्बर को एतमाद में लेना इतना ज़रूरी है? देखिए, मेरा ख्याल है कि हमें यहाँ पर गुफ्तगू, चूँकि बजट की बात हो रही है, तो मिसबा असल में हम सेगमेंट ऑफ सोसाइटी को तो डिस्कस कर रहे हैं, लेकिन ओवरऑल पूरी पाकिस्तान की आबादी को डिस्कस नहीं कर रही। पाकिस्तान की आबादी जो है वो तकरीबन 25 करोड़ है। उसमें कितने ताजर हैं, कितने बिजनेसमैन हैं, या कितने सरकारी मुलाजिम हैं? अगर मैं उसकी रेशो निकालूँ तो शायद इतनी बड़ी वो रेशो नहीं है जितने कि एक आम आदमी है। अच्छा। जो आम आदमी है, बुनियादी तौर पर ये जो बजट होता है उसमें वो उसकी जो है, मैं समझता हूँ कि उसके हवाले से फोकस होता है। देखिए, ताजर के ऊपर टैक्स लगेगा, वो उसको आगे ट्रिकल डाउन कर देगा, वो उस रेट में इजाफा कर देगा। इंडस्ट्रियल पर टैक्स लगेगा, वो अपनी प्रोडक्शन को उतना महंगा करके आगे। असल में जो एंड यूजर है वो एक आम आदमी है। सही। उसके पास जब वो आता है तो उसकी हालत ज़ार क्या, वो करोड़ों में आपकी आबादी का जो बड़ा हिस्सा है उसके ऊपर हम बात कर लेते हैं। सही। अच्छा, वो बात इनकी ठीक है, लेकिन मैं कह रहा हूँ कि अगर 2 खरब रुपए के नए टैक्सेस सिस्टम में आ गए हैं तो वहाँ प्राइस कंट्रोल कमेटी क्या करेगी, वहाँ ताजर क्या करेगा, वहाँ जो आपका इंडस्ट्रियलिस्ट क्या करेगा। 2 खरब रुपया एक बहुत बड़ी अमाउंट है जो आम आदमी ने पे करनी है। इस मुल्क की बड़ी आबादी के ऊपर ये नए ताज़ियानी जो उसकी नंगी पीठों पर बरसने जा रहा है, और इसके बाद जो मिनी बजट आएंगे इसके सीक्वेंस के अंदर, वो एक नहीं आएंगे, दर्जनों आएंगे। और आपको पता है कि चंद दिनों बाद आपको पता चलता है कि पेट्रोल की कीमतें बढ़ गई हैं, कभी गैस की, कभी बिजली की। यानी एक ऐसा मुल्क जहाँ स्लैब सिस्टम है, दुनिया में कहीं नहीं है। बिजली की प्रोडक्शन जो है वो आपकी एक ही उसकी मालियत होती है। आप पहले ही उसको आप डोमेस्टिक और कमर्शियल में अच्छे खासे रेट्स के फर्क से कर रहे हैं, उसके ऊपर आपने स्लैब सिस्टम लगा दी है। यानी आपने तो लूट मार का बाजार गर्म किया। जितना ज्यादा कोई बिजली दुनिया में या कोई चीज बंदा प्रोडक्ट खरीदता है वो सस्ती होती है, यहाँ उतनी महंगी हो जाती है।
स्लैब सिस्टम कहीं नहीं है, आप जाके देख लो दुनिया में कहीं कहाँ है बिजली के ऊपर स्लैब सिस्टम। तो ये लूट मार का एक तरीका है, डकैती का, राजनी का एक तरीका है जो सकार मारती है अपनी आवाम की जेबों में। सीधे सीधे अल्फाज में बात करनी चाहिए, और फिर उसको ऊपर आपको सबक दिया जाता है कि आप अच्छी शहरी तब होंगे जब आप टैक्स देंगे। यानी लूट लूट के आपने इस आवाम की हालत है कि लोग खुदकुशियों पर मजबूर हो गए हैं। आप खुदकुशियों की तादाद तो देखें इस मुल्क में कितनी हो चुकी है, लोग, आपके क्राइम रेशो कहाँ चली गई है। आप जाली फिगर्स लेकर, वो मरियम नवाज साहबा ले आए या शहबाज शरीफ साहब ले आए प्राइम मिनिस्टर, जाली फिगरें दिखा रहे हैं लोगों का। इस वक्त सूरत हाल ये है कि जो बंदा कमा के आता है महीने के तीसरे चौथे दिन, वो तो आपका यूटिलिटी बिल्स में निकल जाता है सारा महीना। या तो वो चीजें बेचता है, जिनके पास वो नहीं है तो वो उधार मांगता है। अब तो इंतहाई बुरी हालत है पाकिस्तानी अवाम की। अब उसके ऊपर 8.5 खरब रुपए के आप जो कर्जा करते हैं, कर्जा और आप सूद पे जो दुनिया को वापस कर रहे हैं, मुझे ये बताएं कि आपके बजट का 17.5 खरब रुपए का आपका बजट का आपने तखमीना लगाया है, 8.5 खरब रुपया आपका जो है बजट और सूद पे चला, ये कर्ज और सूद पे चला जाएगा। मुझे ये बताएं ये कर्ज लिया किसने है जी? ये आपने लिया है, शेख साहब ने लिया है, अंसारी साहब ने लिया है, ये भट्ट साहब हमारे थे इन्होंने लिया है। भाई जिस आपके इस तबके ने लिया है वो इसको खा पी गया। कभी किसी ने हिसाब लगाया इस मुल्क में, कोई इंक्वायरी बैठी कि ये जो कर्जा लिया गया था ये कहाँ गया? बेसिकली ये तो अवाम के नाम पर लिया ना आपने IMF से। अब ये जो बजट आपका बना है ये टोटली IMF की जो आप समझ ले, IMF की एक वेबसाइट पे चले जाए, पाकिस्तान के बजट उसी तरह जो ये बना है ऐसे ही। पाकिस्तान की सरकार के हाथ में तो इस वक्त है भी कुछ नहीं। आपकी तमाम पॉलिसीज जो हैं वो IMF ने बनाई है। और IMF की पॉलिसी क्या होती है? दुनिया में बहुत सारे ममालिक के साथ उन्होंने किया। वो खुश होते हैं कि जो मुल्क जो है ना उनसे कर्जा मांगते हैं। ये गलत बात है कि वो कर्जा नहीं देना चाहते क्योंकि वो जकड़ लेते हैं उसके साथ। फिर एक वक्त आता है कि आप अपने इदारे बेच देते हैं। कई ममालिक के साथ ये हुआ है कि उन्होंने फिर उसके इदारे खरीद लिए, सड़कें गिरवी रख ली, आपने रेडियो पाकिस्तान गिरवी रख लिया, टीवी के आपका गिरवी है, स्टील मिल आपकी गिरवी है, यानी हर चीज आप गिरवी करते हैं। और जो रियासत के एसेट है सारे के सारे तो आपने रहन रख दिए। उसके बाद आपने वापस कैसे करना है? वापस करने का एक ही तरीका होता है, उस मुल्क में कारोबार को फरोग दें, उस मुल्क में इंडस्ट्री को फरोग दें, और उसमें उसी तरह बेरोजगारी खत्म होगी, उसी तरह आपका रेवेन्यू इकट्ठा होगा। आपकी इंडस्ट्री है कोई नहीं, मुझे ये बताएं ना, इंडस्ट्री नहीं होगी। जब इंडस्ट्री प्रोडक्ट प्रोड्यूस करेगी, आप मुल्क के अंदर बेचेंगे, मुल्क से बाहर जब आप एक्सपोर्ट करेंगे तो आपको डॉलर की शक्ल में आपको वहां से ज़र मुआदला आएगा। उस ज़र मुआदला के साथ आप अपना जो है वापस करेंगे ना अपना जो है जितना भी आपने कर्जा लिया है, तो आपका तो पूरा सिस्टम ही खराब है। अच्छा फिर होता है कि अगर आपने कोयटा जाना है तो आप ट्रेन में कोयटा वाली में बैठेंगे तो पहुंचेंगे ना, आपके वो रुख है कराची की तरफ, और आप कह रहे हैं कि आप कोयटा तक पहुंचेंगे नहीं है तो आप कहाँ पहुंचेंगे? असद अब्बास साहब, आप कैसे देखते हैं इसको? चूंकि सिंजा साहब ने भी कहा कि अवाम के नाम पर जो कर्ज लिया जाता है वो तो अवाम तक पहुंचता ही नहीं है, तो अवाम की मुश्किलात में तो इजाफा ही होना है। इस बजट को कोई उम्मीद की किरण आपको दिखाई देती है या फिर मायूस कुन बजट ही है? सिंजा साहब ने कहा कि बजट जो है वो मायूस कुन बजट है। वो शुक्रिया। देखिए वैसी है सूरत हाल, जैसे सारी बात कर रहे हैं, मैं डिफरेंट कैसे कर सकता हूँ जबकि फैक्ट एंड फिगर आपके सामने है। जो मेजर पोर्शन है एक आम बंदे की अगर बात की जाए, क्योंकि जाहिर है इसके अंदर आप उसका ही एक आपका यॉर्ड स्टिक होता है कि आप देख सकें कि एक आम बंदा कितना खुशहाल है, उसकी कितनी बचत है, कितनी इनकम है। तो आप उसको 2-3 क्लासेस में डिवाइड कर सकते हैं। तनहादार तबका इनके हत्थे चढ़ जाते हैं, उसके आप उसके अंदर आप उसको निचोड़ सकते हैं। दूसरा, इनके पास कोई स्ट्रैटेजी है कोई नहीं, क्योंकि जाहिर है उसको नेटवर्क में लाने की कोशिश करते हैं कि जी आप करें, लेकिन मराद जब तक नहीं देंगे, कोर्सी मैयर लेके आपने लोगों को नेटवर्क के लाया। उसके अंदर भी जो टैक्स फाइल करते हैं, टैक्स रिटर्न फाइल करते हैं, उनकी अगर बात करूँ उसके अंदर भी बड़े लूप होल्स हैं। लोग एक्टिव टैक्स पेयर नहीं होते, उसके अंदर डिटेल्स नहीं आती, सिर्फ उसके अंदर अपना स्टेटस आप पॉजिटिव कर लेते हैं, उसके बाद फिर वो उससे जान छुड़ाते हैं। तो आपने बेसिकली अवाम को आज तक कुछ दिया नहीं है। और इस गवर्नमेंट का भी यही हाल है कि ये खड़े ही नहीं होते किसी इदारे के सामने। एसएस साहब ने बिल्कुल ठीक कहा कि आपका जो मेजर पोर्शन है, जितने भी आपकी प्रॉफिटेबिलिटी है, अगर वो आपका सूद की मद में चला जाना है जिसका आवाम को कोई फायदा नहीं होना, तो वो तो हुक्मरान की नाहली है ना, जिसको मैं बर्दाश्त कर रहा हूँ। तो उसके अंदर मेरा जाती कसूर कोई नहीं है। सिंपल सी एक बात है, हमारी जो पिछली सारी गवर्नमेंट चलती रही उनकी पॉलिसी ये थी कि उन्होंने एक ही सेक्टर को जो रिलैक्स किए रखा, वो प्रॉपर्टी का सेक्टर था। उसके अंदर इन्होंने आके सख्ती की। अभी भी गेन टैक्स के अंदर ये कुछ बढ़ाने जा रहे हैं। तजावीज़ तो ये है कि उसको कम किया जाए। इसी तरह से विद होल्डिंग टैक्स है, उसके अंदर भी बहुत सारी, वो कह लें कि जेब के अंदर एक डाका है। एक प्रॉपर्टी अगर एक ही थी, वो फोत हो गया, उसके बच्चे अगर उसको बेचते हैं तो वो तो उनको फादर से इनहेरिटेंस में आई है। उसके अंदर भी ये उसको कहते हैं जी आप गेन टैक्स दें। होना तो ये चाहिए कि ए अगर प्रॉपर्टी बी को बेच रहा है तो वो उसको गेन हो रहा है। ये तो उनकी इनहेरिटेड प्रॉपर्टी। इस तरह के बेशुमार लकूनास हैं
पॉलिसी बुनियादी तौर पे कोई नहीं है। मुझे तो ये लगता है कि अभी जो वजीर खजाना साहब थे उनको तकरीर का ये भी नहीं पता था कि शायद उन्होंने पहले पढ़ी है नहीं पढ़ी, उसके अंदर भी उनको लुकनत आ रही थी, चीज़ों को वो लफ्ज़ों को ठीक तरह अदा नहीं कर पा रहे। ठीक है, लंबी एक स्पीच होती है, लेकिन इवन देन अगर आपको फैक्ट एंड फिगर का पता है, अगर आपको लोगों की नफ्स का पता है कि अगर इसके अंदर मसला है क्या, तो मेरा नहीं ख्याल कि आप उसके अंदर उसको सही तरह डिलीवर ना कर पाए। दूसरी ये बात है कि कोई इनको चीज़ नज़र नहीं आई, एक अभी चीज़ closely on a regional and an international platform. Pakistan regards Russia as an important global power that has been a key player in ensuring regional peace, stability, particularly in the Eurasian region. I'm glad to learn the special assistant to the Prime Minister, Mr. Tariq Fatmi, had a very promising meeting with the Russian Foreign Minister in Moscow early this month, and both sides have underscored the importance of peace and stability in the region. Ladies and gentlemen, I am confident that the bonds of friendship between Pakistan and Russia will continue to strengthen. We have enormous potentials to expand our partnerships in trade, investment, technology, and people-to-people exchange. As we celebrate this important occasion tonight, let us refrain from commitments to building bridges of understanding and cooperation between our two nations. Let us take hold of the opportunities that lie ahead and work together for a brighter, more prosperous future. Long live Pakistan, Russia friendship, Pakistan friendship with Russia Zindabad. नाज़रीन, रूस के कौमी दिन के मौके पर सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी एक तकरीब से खिताब कर रहे थे। इस मौके पर केक भी काटा गया। ये मनाज़िर हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। पाकिस्तान और रूस की दोस्ती के हवाले से सदर आसिफ अली ज़रदारी का ये कहना था कि पाकिस्तान और रूस के ताल्लुकात हर गुज़रते वक्त के साथ मजबूत से मजबूत तर होते जा रहे हैं। पाकिस्तान रूस के साथ अपनी ताल्लुकात को निहायत अहमियत देता है। उनका ये भी कहना था कि दोनों फ़िरक़ैन ख़ित्ते में अमन इस्तेहकाम की अहमियत को समझते हैं, उसकी ज़रूरत पर जोर देते हैं। तो जब तक हम कौम में शऊर नहीं पैदा होगा, जब तक हमारे जर्नलिस्ट उन्हें नहीं बताएंगे, तेरा जर्नलिस्ट और मेरा जर्नलिस्ट, तेरा जज और मेरा जज, अच्छा, ये पीटीआई का सहाफ़ी है, ये नून लीग का सहाफ़ी है, ये जज पीटीआई का, ये नून लीग का जज है। और इसीलिए माशाल्लाह दुनिया में जो हमारा अदलिया का निज़ाम है वो कितने नंबर पे है, आप देख लें, बॉटम से जाएंगे तो शायद फर्स्ट ही आ जाए। और यही हाल हमारा जो है, हमारा जर्नलिस्ट, मैं खुद भी बहुत सारी किताबें लिखता हूँ, लेकिन प्रॉब्लम है कि एक गालियाँ दे रहा है नून लीग को, दूसरा इमरान खान को दे रहा है, तीसरा पीपल्स पार्टी को दे रहा है। खुदा का वास्ता पाकिस्तानी बनिए, पाकिस्तान के लिए सोचिए। मैं एक सियासी जमात से मुंसलिक रहा और मैं पूरी ज़िंदगी उनमें अपोजिशन का किरदार अदा किया कि आप ये गलत काम कर रहे हैं, ये आप ठीक काम कर रहे हैं। आज अल्लाह का शुक्र है, अवामी मुत्तहिदा मूवमेंट के नाम से अपनी मैंने जमात बनाई है और इंशाअल्लाह ताला मुझे कभी उम्मीद है कि ईमानदार लोग, और मैं समझता भी हूँ कि किस तरह से हम पाकिस्तान को लेकर चलेंगे, जाली बजट नहीं होंगे, जो फ़ायदा बराह रास्त अवाम को मिलेगा वो फ़ायदा होता है। आप पेट्रोलियम मसनूआत की, मैंने पहले भी बात की, आप 300 रुपये रेट करते हैं, 200 का तेल मिलता है, तमाम पेट्रोल पंप चोरी कर रहे हैं, पूछने वाला कोई नहीं है। अच्छा, हर बड़ा दुकानदार, ये सबको दुरुस्त होना पड़ेगा, मामलात को ठीक करना पड़ेगा, तब जाके पाकिस्तान ठीक होगा। ये गोरख धंधे हैं बाकी सारे। सही। शेख साहब, बजट और उसके बाद मिनी बजट, फिर डायरेक्ट टैक्स और उसके बाद इनडायरेक्ट टैक्स, ये दो टैक्स के जो अहदाफ मुकर्रर किए जा रहे हैं, आप समझते हैं कि ये रियलिस्टिक हैं? बिल्कुल नहीं, आज तक कभी भी रियलिस्टिक हुए। पिछले साल जो किए हैं उसके असरात देखे कि आपने कितने % आपका टैक्स रेवेन्यू कलेक्ट किया। अच्छा, और आपने फजूल के लोगों पे टैक्सेस बाद में बढ़ाए हैं। एक बजट में इस दफ़ा अच्छा काम किया, वो अभी जो प्रपोजल आई है, अगर ये पिछली दफ़ा भी इन्होंने दिया था फिर वो छोड़ दिया कि जो फाटा पाटा के नाम पे एक स्मगलिंग का और 2 नंबरी का बाज़ार गर्म किया हुआ था इन्होंने, उसको अब बंद करने जा रहे हैं। ये अगर ये कर दे तो ये भी एक अच्छा रिलीफ हो जाएगा इंडस्ट्री के लिए। ये एक अच्छी खबर मुझे सुनने में मिल रही है। अच्छा, दूसरी चीज़ ये है कि आपको ये आपने भी कहा है कि इक़दाम जो है वज़ीर आज़म के हाउस के बाग के लिए 4-5 करोड़ रुपये मुख्तस कर दिया गया। सही।
सदर साहब के घर के लिए ये जो तो प्रेसिडेंट ज़ैनुल हाउस के लिए, है हाँ। वो पिछले साल 1 अरब 40 करोड़ था, अब वो 1 अरब 75 करोड़ कर दिया। तो ये अखराजात क्यों बढ़ रहे हैं? मसलन क्या वहाँ पे ऐसी क्या वजूहात हो गई है? मैं कहता हूँ अगर वहाँ पे कुछ ऐसी ज़रूरत है तो क्या ये आम आदमी की ज़िंदगी की ज़रूरत नहीं थी कि अगर उनके अखराजात बढ़ रहे हैं तो आम आदमी के अखराजात ही बढ़े? उसके लिए क्या प्लानिंग की जा रही है? उसके लिए क्या आप सोर्स डेवलप कर रहे हैं? मेरी नज़र में ये सबसे पहले जो हमने ये रफाई खाना खोला हुआ है ना, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट, ये हम जो अपने MNs MPOs को खराजाती बजट और ये जो तरक्याती बजट और ये चीज़ें देते हैं, इनको भी बंद किया जाना चाहिए। इसके बदले में एक कमेटी बना के हमें इंडस्ट्रियलाइजेशन की तरफ जाना चाहिए, ट्रेड पॉलिसीज़ को अपनी रिव्यू करना चाहिए। ये जो हमारा दूसरे मुल्कों के साथ कारोबार है, हमें ये सबसे पहले असेस करना चाहिए कि हमने बेतुके सलाब पैदा कर दिए। आप ये देखें, ये लोग शायद मेरी बात का बुरा बनाएं, हमने ये बेतुकी गाड़ियों की तरफ शुरू हो गया। हमारे मुल्क में एक रेस शुरू हुई हुई है पिछले कुछ अरसे से कि जी हम ये वाली 5th जनरेशन की कार आ जाए, ये 4 हमारे मुल्क के लोगों के पास खाने को पैसा नहीं है, खाने की रोटी नहीं है, बिजली का बिल देने को पैसे नहीं है, और अब कहते हैं कि इस जनरेशन की गाड़ी मंगवा ले, इस जनरेशन की ऑटोमोबाइल आ जाए, और वो मंगवा के वो गाड़ियों वाले भी किस्तों पे गाड़ियाँ EMI पे गाड़ियाँ दे रहे हैं और कहते हैं जी हमसे किस्तों पे ले ले 2-2 साल की। लेकिन उसके बदले आप ये देखें कि आप कितना ज़र मुबादला ज़ाया कर रहे हैं। आपको तो पाबंदी लगा देनी चाहिए अपने मुल्क पे कि अभी जो कुछ है इसी पे पूरा करो अपने आप। जब हम इस काबिल हो जाएंगे, आपके घर में खाने की रोटी के पैसे नहीं है और आप कहते हैं कि बेगम साहबा जाके अच्छे सूट खरीद के पहन लो, रोटी पहले पूरी करे तो फिर सूट खरीदे ना। राइट, हम अपने मुल्क को खुद अपने हाथ से तबाह कर रहे हैं। सही। और ये चंद लोगों के लिए पैसा सिमट रहा है और उस तरफ हम उसको लेके जा रहे हैं। और ये उन लोगों को भी सोचना चाहिए कि हमारे मुल्क में जिनके पास ताकत और इख्तियार है, जब वो मुंह फेरते हैं तो क्या हाल करते हैं। आज लोग देखे दुबई दौड़ गए, जिनके बारे में कुछ सोच भी नहीं सकता था कि इन पे बुरा वक्त भी आएगा। राइट। ऐसे सब जो फंडामेंटल रिफॉर्म्स चाहिए थी, जो इस्लाहात चाहिए थी, आपको लगता है कि हुकूमत बुरी तरह नाकाम रही उन्हें नाफिज करने में? अगर तो हुकूमत नाकाम रही तो फिर वो मईशत में इस्तेकाम लाने की बात अभी तक हो रही है, उसको आप कैसे देख रहे हैं? देखिए, बात यह है कि हुकूमत अगर इकोनॉमी के हवाले से बात करें तो ये जो क्लेम है गवर्नमेंट का कि उनकी पॉलिसीज ऐसी हैं कि जनाब बड़ी फ्लॉरिश कर रही है, ये फ्लॉरिश करेगी या हम उससे निकल जाएंगे, तो मेरा ख्याल ये झूठ है, बहुत बड़ा झूठ है। मैंने आपसे फिर कहा कि आप वहाँ उस जगह पर तब पहुँचते हैं जब आपका रुख उस तरफ हो, तो आपका तो रुख इस तरफ नहीं है ना। आप इस वक्त जो मुल्क को चला रहे हैं वो IMF के कर्जों पर चला रहे हैं। आपको $7 बिलियन चाहिए, जिसकी 2 किस्तें गालबन आप ले चुके हैं या तीसरी आपने लेनी है। तो इस गवर्नमेंट को सिर्फ ये लग रहा है कि अगर हम IMF से कर्जा ले लें तो 5 साल हमारे सुकून से निकल जाएंगे। हर साल उन्हें $1-1 बिलियन जो डॉलर की जो है ना अगर मिलती जाए तो कम से कम वो गवर्नमेंट करेंगे। लेकिन ये जो $7 बिलियन है, इस कौम की जो अगर नस्लें हैं जो इसको पूरी करेंगी, ये उनको पता है उनके साथ क्या सलूक होगा। इस वक्त आपका पहले भी कहा जाता है पाकिस्तान में पैदा होने वाला हर बच्चा जो आपको मेरा ख्याल है 2 लाख रुपए से भी ज्यादा का मकरूज हो चुका है, वो कर्जा जो उसने कभी लिया ही नहीं। तो पाकिस्तानी कौम जो है, इसकी जो एलीट है, फिर मैं कहूँगा एलीट अशराफिया, उसके लिए कोई मसले नहीं है। उनके लिए तो ये मुल्क एक जन्नत से कम नहीं है। इस वक्त भी सूरत हाल देख लें कि जो आप बार बार ये कह रहे हैं जी हमने वफाकी जो मुलाजमीन है या जो सरकारी मुलाजमीन है उनकी तनख्वाहों में 10% इजाफा किया, उसके साथ अब जो प्लान लेके आ रहे हैं बहुत सारे इदारे बंद करने की आप बात कर रहे हैं, बहुत ज्यादा शट आउट करने वाले कि आप जो मुलाजमीन को निकालना चाहते हैं, हुजम कम कर रहे हैं। लेकिन इसके साथ आप जब 10 मुलाजमीन निकालते हैं और एक MNA की सैलरीज को 200% बढ़ाते हैं, तो वो 10 मुलाजमीन की तनख्वाह उतनी नहीं है जितना एक MNA को आप जो मराद दे रहे हैं या एक ब्यूरोक्रेट को आप मराद दे रहे हैं। यहाँ FBR का सबसे जो करप्ट निजाम है वो आपका FBR है। अगर मुल्क में अगर टैक्सेस के अंदर सारी करप्शन है तो कभी इनके, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर एक पॉलिसी बड़ी जरूरी होनी चाहिए कि कोई सरकारी मुलाजिम इंक्लूडिंग FBR के जो अफसरान है वो जब अपनी जो पोस्ट ज्वाइन करें उस दिन उनके एसेट डिक्लेयर किए जाए वेबसाइट्स के ऊपर, और हर 2-3 साल के बाद उनके सबके जितने भी ब्यूरोक्रेट्स हैं आपके, उनके वो वेबसाइट पे ताकि आवाम देखे, फिर उन्हें पता चले कि यार इनके एसेट्स कितने बड़े हैं। एक आम आदमी तो आप फाइलर और नॉन फाइलर के ऐसे खेल में डाला हुआ है। मुझे तो लगता है कि एक वक्त आएगा कि नॉन फाइलर को कहा जाएगा कि आपने वॉशरूम में भी नहीं जाना गवर्नमेंट की मर्जी जब तक आप फाइलर नहीं बनेंगे, यानी आप शादी नहीं कर सकेंगे, आप किसी बच्चे का रिश्ता नहीं कर सकेंगे। ऐसा अजीब निजाम है, फाइलर नॉन फाइलर के निजाम में लूट मार का ये बाजार गर्म है कि भाई तुम वो आटा गूंथते हो हिल क्यों, इधर से ले लो तो इधर से टैक्स ले लो, इधर से कुछ कर रहे हैं तो टैक्स कर लो। यानी आप अपने मुल्क के अंदर टैक्सेस का ऐसा जालमाना निजाम है कि जिसके अंदर कोई चीज ग्रो ही नहीं कर सकती।
جب آپ گرو نہیں کر سکتے آپ کہاں سے آپ ارن کریں گے تو واپس کریں گے نا. تو یہ جو موجودہ بجٹ ہے یہ حکمرانوں کے لیے بہت اچھا ہے, بہترین بجٹ ہے. آئی ایم ایف کے ساتھ جو ڈیل کر لیں گے انہیں $1 بلین آ جائے گا, یہ کھا جائیں گے. لیکن اس ملک کا جو ایک عام پاکستانی ہے جو 25 کروڑ آبادی کی اکثریت ہے, باقی تو اگر آپ سارے طبقے ڈال لیں تو یہ کوئی 10% بھی نہیں بنتے. 90% جو لوگ ہیں پاکستان میں وہ مر گئے بری طرح, ان کی کمریں توڑ دی ہیں اس طرح کے بجٹ نے. اور آگے جو منی بجٹ آئیں گے اب تو لوگ مہینے کی, میں آپ کو صحیح کہہ رہا ہوں اس بار, لوگوں سے کھانا نہیں پورا ہو رہا. تو اس صورتحال کے اندر آپ اس طرح کے بجٹ دیں گے تو آپ قوم کے ساتھ مخلص نہیں, آپ پاکستان کے دشمن ہیں. جو بھی حکومت یہ کام کر رہی ہے ٹھیک ہے آپ نے ڈیفنس کے اندر اچھا رول لیا ہے, لیکن جنگیں پھر میں کہوں گا فوجیں نہیں لڑتی قومیں لڑتی ہیں. لیکن اس قوم کی حالت آپ نے جس نے اگلی بھی جنگ لڑنی, جنگ ختم نہیں ہوئی, ابھی تو سٹارٹ ہوئی انڈیا کے ساتھ. انڈیا کا رویہ دیکھ لیں تو اس قوم کو تو آپ پہلے بدحال کریں, یعنی آپ اس کو اکنامک جو مار رہے ہیں وہ اتنی بری ہے کہ وہ تو کچھ سوچ ہی نہیں رہے. آنے والے وقت میں سوچیں گے بھائی ہمارا ہم اپنا کھانا پورا کریں کہ جا کے جنگ لڑیں. تو یہ جو ملک ہے اس ملک کے اندر یہ صرف ایک طبقہ حقدار نہیں ہے, یہ اس کی سرزمین نہیں ہے. ریاست کسی ٹکڑے کا نام نہیں ہے, ریاست لوگوں کا نام ہے. آپ لوگوں کو مار کے ریاست قائم نہیں کر سکتے. اسدآباد صاحب جو بجٹ ہے وہ حکمرانوں کے لیے تو بہت اچھا بجٹ ہے, احسن صاحب نے بھی کہا, لیکن عام آدمی کے لیے وہ عوام دوست بجٹ نہیں ہے. پیدا ہونے والا بچہ جو ہے وہ اس وقت 2 لاکھ سے اوپر کا مقروض ہے. بڑی دلچسپ سی بات ہے, آج وزیر خزانہ صاحب تقریر کر رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ افراط زر میں نمایاں کمی آئی ہے. حکومت کو یہ ڈیجٹس جو ہوتے ہیں یا فگر ہوتے ہیں یہ کون دیتا ہے, کون بتا رہا ہے ان کو کہ افراط زر میں نمایاں کمی آئی ہے؟ دیکھیں یہ جسے آپ کہہ لیں کہ جارگنز ہیں, بولتے رہیں گے, لفاظی ہے جی, عوام دوست بجٹ ہے, افراط زر کے اندر بہتری آ رہی ہے, تہمینہ لگائیں گے, یہ ساری ٹرمینالوجی جو بجٹ کے ارد گرد ہم سنتے ہیں یہ ان کو رٹا دی جاتی ہے. بیسیکلی بنیادی بات تو یہی ہے کہ آپ اکنامیکلی آزاد نہیں ہیں, آئی ایم ایف کے تابع آپ کے معاملات ہیں. پھر یہ ہے کہ آپ ایماندار بھی نہیں, آپ یہ چاہ بھی نہیں رہے کہ آپ اس چنگل سے نکل جائیں. آپ چاہتے ہیں کہ وہ کسی طرح سے معاملہ اسی طرح لپٹا رہے, آپ کا ایک ایکسکیوز بنا رہے کہ جناب دیکھیں ہم نے یہ قسط اتارنی ہے, اتنے پیسے ادا کرنے ہیں, ملک ڈیفالٹ کی طرف چلا جائے گا. لوگوں کو ڈرانا کہ آپ اپنی کسی طرح سے کمی کوتاہیوں کو, کمی کوتاہی تو خیر ایک لفظ ٹھیک نہیں ہوگا, آپ کہہ لیں کہ کرپشن کو, آپ اپنی بدنیتی کو, آپ اپنی جو ہے وہ کہہ لیں کہ نااہلی کو چھپانے کے لیے آپ ایکسکیوز پیش کریں, تو وہ آپ کہتے رہیں. اس کے اندر آپ کا سامنے معاملہ ہے. ابھی تو یہ بجٹ ہے, اس کے بعد جیسے پہلے بھی تذکرہ ہو رہا تھا کہ منی بجٹس آئیں گے, اس کے اندر بھی آپ اپنی پوزیشن کو جسٹیفائی کریں گے کہ جناب یہ معاملہ ہو گیا, یہ ہو گیا. بنیادی طور پر درج نہیں ہے. جو حکمران طبقہ ہے اس کو اس چیز سے قطع نظر ان کے بچے باہر پڑیں گے, ان کے جو سارے معاملات ہیں اب اسی بنیاد پہ ہوں گے. ابھی میرے جو بات کر رہے تھے سینئر کے جناب, پہلے جو رشتہ ہوتا تھا وہ آپ دیکھتے تھے کہ شجرہ نسب کیا ہے, اب آپ دیکھتے ہیں گاڑی کیا ہے. مورلی بھی ہم کرپٹ ہو چکے ہیں, لیکن اس کے باوجود جو حکومت کا کام ہے اس کے اندر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جن کے ہاتھ میں اقتدار ہے وہ کسی پولیٹیکل پارٹی سے ہوں, ان کا ایک ہی مذہب ہے. جب انہوں نے عوام کو لوٹنا ہے, عوام کو پیسنا ہے, اس کے اندر یہ بالکل بے دریغ ہو کر کوئی لحاظ نہیں کرتے, بالکل اپنے جو ہے وہ پکے ہیں اپنی بات کے, اور اسی طرح کے بجٹ دیتے رہتے ہیں. اور دوسری اب بات یہ ہے کہ ان کو فرق نہیں پڑ رہا, ان کی اپنی ذات کے اوپر وہ معاملات ہے ہی نہیں. اگر ان کو کوئی ادارہ آج تک قابو نہیں کر سکا, یہ اگر نیب بناتے ہیں تو اس کے اندر بھی یہ نکل جاتے ہیں, یہ کوئی عدالت بناتے ہیں اس کے اندر سے بھی نکل جاتے ہیں, اور کوئی پرائرٹیز نہیں ہے. آپ اگر دیکھیں کہ اگر یہ جو بجٹ کے معاملات ہیں, اگر عدالتی بات بھی کر رہے تھے, بالکل ٹھیک کر رہے تھے کہ آپ اگر جو ریٹنگ دیکھیں ہمارے جوڈیشل سسٹم کی وہ بھی بالکل ڈاؤن ہے, اور اس کے اندر کوئی پرائرٹی پہ نہیں ہے. اس کے اندر انفراسٹرکچر کیا کرنا ہے, آنریبل ججز جو ہیں ان کو کس طرح سے آپ نے کرنا ہے, جو ہے وہ ان کی تنہائی کہاں پہ بنا, صرف فوکس جو ہے وہ اپنی ذات کے اوپر ہے, اور اسی کے اندر معاملات ہیں. عام عوام کا, عام بندے کا یہ بجٹ نہیں ہے, اس کے اندر کوئی ایسی امید نہیں لگانی چاہیے. زبیر انصاری صاحب, اگر ہم اپنا بجٹ بھی خود تیار نہیں کرتے, ہم آئی ایم ایف کی مشاورت کے بغیر ہمارا بجٹ نہیں تیار ہوتا, تو پھر ہم کس انڈیپینڈنسی کی بات کرتے ہیں اور پھر ہم کس معاشی استحکام کی بات کرتے ہیں؟ یعنی سب سے بڑا نقطہ یہ ہے کہ جو ہمارے انکمنگ سورسز ہیں ان پہ توجہ نہیں دیتے ہیں. اچھا, اب اوورسیز پاکستانی کتنا بڑا سورس ہے. آپ اوورسیز پاکستانی کے چیئرمین تو چلے پنجاب کی مریم نواز بن گئی, بٹ آپ نے جس نے کام کرنا ہے وائس چیئرمین نے, وہ آپ نے کون لگایا؟ جو برٹش نیشنل ہیں, جو پاکستان میں رہتے بھی نہیں ہیں. تو آپ کر کیا رہے ہیں؟ ایک ایسا بندہ ہو جو پاکستان کے معاملات کو سمجھتا ہو, یہاں پہ رہتا ہو, غریب کی بھوک کو سمجھتا ہو, پاکستان کے لیے ریونیو اکٹھا کرنے کے لیے دنیا بھر میں دھکے جا کے کھائے, تمام ملکوں کے لوگوں سے رابطے کرے, اوورسیز سے رابطے کرے. آپ کو پتہ ہے کتنا پیسہ اوورسیز پاکستان کو دینے کے لیے تیار بیٹھے ہوتے ہیں؟
एक प्रोग्राम करके जी इतना पाकिस्तान में ओवरसीज है पैसा भेज रहा है, हमारे पास जो सोर्स है इनकमिंग सोर्स जो है उनको यूटिलाइज नहीं किया जा रहा है। हाँ, बिला तुका एक्सपेंडिचर्स जो हैं वो शो की जा रहे हैं जब तक। और एक और बात, हमारे पास सोर्सेज ऑफ इनकम क्या है? क्या हम पेट्रोलियम मसनूआत सेल करते हैं? हम कर क्या रहे हैं? हमारे पास इनकमिंग क्या है? जो इनकमिंग के ज़राए हैं उनको आपने ब्लॉक कर दिया हो। एक छोटा दुकानदार, मैंने पहले बताया आपको, 9.5 लाख सिर्फ पंजाब में दुकानदार है, और सिर्फ 20 रुपए रोज टैक्स आप लगा दें तो आप उससे कितना खरब रुपए रेवेन्यू इकट्ठा कर सकते हैं। नहीं कर रहे हैं, वो इसलिए नहीं कर रहे हैं कि उसको बचाते हैं 10,000 रुपये साल का, उससे लेते हैं, टैक्स तो बचाता है। मतलब आपके पास बेसिकली वो ताकत ही नहीं है जो आप कंट्रोल कर सकें उन लोगों को जो पाकिस्तान में अरसा दराज से अवाम की जेबों पे आपके साथ मिलकर डाके मार रहे हैं। तो खुदा का वास्ता है, पाकिस्तानी कौम पे आप लोगों को रहम खाना चाहिए। अगर आप कोई अच्छा काम कर रहे हैं, जब तक इम्प्लीमेंटेशन नहीं होगा, जब उस काम को दुनिया देखेगी नहीं, देखे आप कहीं दुनिया में चले जाएं, आप अपने ब्रदर इस्लामी मुल्क में चले जाएं, एक सिपाही उंगली का इशारा करेगा तो जरूरत नहीं है गाड़ी आगे ले जाए। और यहाँ पे आप लैंड क्रूजर में जा रहे हो, आपको इंस्पेक्टर हो गया, आप उसे गालियां देनी शुरू कर देंगे। राइट। तो बहुत ज्यादा तजाद है। आप लोगों ने एक ऐसा निजाम नाफिज कर दिया इस मुल्क में जो 80 साल में बिल्कुल कोई बंदा जो है ना तैयार नहीं है अपनी जिम्मेदारी निभाने के लिए। सही। तो मिनहासिल कौम हम सबको मिलके इस जालिमाना निजाम के खिलाफ आवाज उठानी पड़ेगी। जब तक नहीं उठाएंगे पाकिस्तान के सलामती के लिए हम सबको मिलके कहते हैं आवाज उठानी पड़ेगी। और कोई भी एक अच्छी तजवीज आप जितनी मर्जी पेश कर दें, लेकिन जब तक उसके ऊपर आप इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे तब तक जो हालात है जिससे आप सफर कर रहे हैं आप यही अब देखते रहेंगे। देखिए मेरा ख्याल ये है कि तजावीज़ हमेशा इनके पास होती है और अल्टरनेट रास्ते भी होते हैं। अच्छा। बात ये है कि गवर्नमेंट की अपनी विल कितनी है। अच्छा। अभी ये हिसाब बात कर रहे थे हमारे कुलीग जो दोस्त बैठे हैं कि जो करना है वो अपने मफाद को मद्देनजर रख के करना है, इसलिए इसके अलावा कुछ नज़र नहीं आता। नियत नहीं। मुल्क में आपके पास वसाइल मौजूद है, तरीका कार बनाने की ज़रूरत है। क्या आज से पहले 3 सालों से पहले हमारे हालात इतने बुरे थे जितने हमने पिछले 3 सालों में अपने आप को खुद से काट दिया? हमारा हाल तो उस शेख चिल्ली जैसा हो गया हुआ है कि जो जिस शाख पे बैठा है उसी शाख को ही काटता जा रहा है, और वो ये नहीं सोच रहा है कि ये मैं दूसरे के लिए नहीं अपने आप को गिराने के लिए काट रहा। हम इतने बुरे तरीके से अपने बुने हुए जाल में फंसते चले जा रहे हैं। अब एक छोटी सी मिसाल आपको बिजली की दे देते हैं। अभी ये चल रहा है आपके टीवी पे भी कि सोलर पे 18% इन्होंने प्लेट्स पे टैक्स लगा दिया है। पिछले साल इन्होंने शोर बजा के दुनिया जहाल को सेल टैक्स लगवा अपना वो सोलर लगवा दिए। पाकिस्तान में आज टोटल कैपेसिटी जो है वो 42,000 मेगावाट की है, और जो हमने आज तक टॉप गर्मी में भी इस्तेमाल की है वो 37,000 थी। पिछले साल हमने 30,000 को टच किया है, और इस साल वो जो लग रहा था कि जो अभी एक्सपेक्टेशन है कि 10 से 15% 30,000 से भी डाउन हो जाएगी। तो इसका ये मतलब था कि जो हमारी कैपेसिटी पेमेंट है देरी तो हमने 42,000 की थी ना, हमने 37,000 जब इस्तेमाल की तो 42,000 के पैसे दिए, हमने 30,000 इस्तेमाल की और 42,000 मेगावाट के पैसे दिए। आज हम 30,000 से भी नीचे जाके 42,000 के पैसा देंगे तो वो एक आम आदमी की जेब कटेगी, आम इंसान से लेके इंडस्ट्री हर चीज़ पे वो बोझ पड़ेगा। हम इन चीज़ों को हल करने की तरफ नहीं जा रहे जो हमारे मुस्तकिल वो कह रहे चाहिए कि जोंकों की तरह चमड़ गया जो फैसले इन लोगों के पूरी इंडस्ट्री को, आम इंसान को। और इससे ये नहीं है फ़र्क पड़ रहा है कि ये गरीब आदमी को असरअंदाज हो रही है या अमीर को हो रही है। जब आपकी एनर्जी कॉस्ट इतनी बुरे तरीके से बढ़ी हुई है कि वो आपकी इंडस्ट्री को चलने नहीं दे रही, तो उसका जो इंडस्ट्रीज भी डैमेज हो रहा है और उसका लेबर भी डैमेज हो रही है। अगर फैक्ट्री से वो खर्चे बचाने के लिए बंदे निकालता है तो वो अपने खर्चा बचा रहा है ना, तो वो अपने लिए तो नहीं बचा रहा, वो जो बाकी बचे हुए उनको फीड करेगा वो। तो ये चीज़ें असल ज़रूरियात और असल चीज़ें देखने की ज़रूरत है कि हम कितने बुरे फंस चुके हैं अपनी बचाए हुए जाल में। ऐसे साहब, ज़राअत के शोबे में इस दफ़ा भी तनज़्ज़ुली देखने को मिली। किसान ये देख रहा है कि जो पॉलिसीज़ गवर्नमेंट बना रही है वो किसान दोस्त पॉलिसीज़ नहीं है, वो तो उन्हें किसान दुश्मन पॉलिसीज़ कहते हैं। एग्रीकल्चर की तरफ हम तवज्जो क्यों नहीं दे रहे? देखिए, एग्रीकल्चर हो या इंडस्ट्री हो, दोनों चीज़ें ही पाकिस्तान के लिए इम्पॉर्टेंट है। और अगर बात करें आप एग्रीकल्चर की, तो मैं ये कह रहा हूँ कि जो आपके ऊपर के लेवल हैं जो इस पूरी ज़मीनों को होल्ड करते हैं ज़राअत के अंदर जो है, अच्छा उनके ऊपर टैक्स उस तरह नहीं लग रहा। असल मसला क्या है, पाकिस्तान में इनडायरेक्ट टैक्सेस लग रहे हैं, पाकिस्तान में डायरेक्ट टैक्स नहीं लगता। डायरेक्ट टैक्स लगाएंगे तो आपके जितने भी असम्बली मेंबरान हैं
جتنے بھی آپ کے بیوروکریٹس ہیں, جتنے بھی آپ کی یہ سارے لوگ ہیں, اگر آپ تھوڑا سا سرچ کریں پاکستان کے اندر تو کرپشن کے جو مینار ہیں یہاں ڈھونڈنے بڑے آسان ہیں, کیونکہ جو یہاں کرپشن کرتا ہے وہ یہاں پر بڑا گھر لیتا ہے, زمینیں لیتا ہے, کاروبار کرتا ہے. آپ کے پولیس افسران ہوں, وہ آپ کے ججز ہوں, آپ کے جو ہیں مختلف اداروں کے لوگ ہوں, یہ سارے کے سارے آپ کے ریئل اسٹیٹ میں کام کر رہے ہیں. اگر آپ دیکھیں نا تو بڑی بڑی اگر آپ کی ریئل اسٹیٹ جن لوگوں کے ہیں یا ہاؤسنگ سوسائٹی ہیں اس کے اندر یہ پارٹنر بنے ہوئے ہیں سارے کے سارے, یہ قبضہ گروپوں کے اندر, اور یہ سارا ہوتا ہے. اچھا, انکم ٹیکس اگر ڈائریکٹلی آپ لگائیں گے ان لوگوں کے اوپر تو پھر تو آپ کو ریونیو کو آئے گا. اب چونکہ آپ اتنے طاقتور نہیں ہیں, اور جو لوگ آپ کی طاقت میں ہیں, دی پیپل ہو آر ایٹ دی ہیلم آف افیئرس, انہی کے پاس یہ انڈسٹری ہے, انہی کے پاس زراعت کے لیے بڑے بڑے مربے ہیں اور میلوں پھیلے ہوئے ان کے پاس علاقے ہیں, انہی کے پاس کانیں ہیں جو آپ کے قیمتی پتھروں کی, وہ آپ کی اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں اسمبلیوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں. آپ ان کو ٹیکس نہیں کرتے کیونکہ وہ نظام بنانے والے ہیں, وہ اپنے پہ ٹیکس نہیں لگاتے, وہ انڈائریکٹ ٹیکس عوام پہ ڈیلیور کر دیتے ہیں. پہلی تو بات یہ ہے کہ آپ کو اس کے نظام کو اگر آپ نے ٹیکس ریونیو کرنا ہے تو سب سے پہلے جو دینے کے قابل ہے جس کے پاس ہے, اور اس کے اوپر بھی جائز آپ ٹیکس لگائیں, اس کے ساتھ لوٹ مار نہ کریں, اس کے ساتھ جو جائز اس کا بنتا ہے اس کے اوپر ٹیکس لیں. یہاں تو پہلے تو ہے کہ جو شرح جس کے ساتھ لگائی جا رہی ہے وہی ناجائز ہے, جس کی وجہ سے پورا نظام جو ہے آپ کا سٹک اپ ہو چکا ہے. دیکھیں ایک تو یہ امپورٹنٹ بات ہے. دوسری بات میں نے آپ سے کہا کہ انڈسٹری کو اگر آپ نے بڑھانا ہے تو پھر آپ کو سب سے پہلے, اور یہ شہباز شریف صاحب آپ کو پتہ ہے ایک تقریر میں کہہ چکے تھے کہ ملک کی انڈسٹری بڑی ضروری ہے اگر ہم نے قرضے اتارنے ہیں. پھر ساتھ انہوں نے کہا کہ مجھے اس بات کا بھی احساس ہے کہ جناب کاسٹ آف پروڈکشن جب تک کم نہیں ہوگی تو انڈسٹری نہیں چل سکتی. اچھا یہ نہیں کہ جیسے شیخ صاحب نے کہا کہ انہیں پتہ ہے حل کیا ہے. اچھا کاسٹ آف پروڈکشن آپ نے ایک دفعہ کہہ دیا, دوسری طرف آپ نے آئل کی قیمتیں بھی بڑھا دی, پیٹرول کی قیمتیں بھی بڑھا دی, آپ نے گیس کی بھی بڑھا دی اور بجلی کی بھی بڑھا دی. آپ کو پتہ ہے کہ یہ چائنا جو ہے آج دنیا کی بہت بڑی اکنامک پاور جو بن گیا ہے, اور میرا خیال ہے کچھ سال اور رہ گئے تو یہ شاید اوور کم کر جائے, امریکہ کو بھی اور سمارٹ کر جائے. اس کی بنیادی وجہ ہے کہ جب چائنا نے ابتدا کی اس ملک کے اندر اپنے انڈسٹری لگانے کے, حالانکہ دنیا کی سب سے بڑی آبادی والا ملک ہے, ویسے تو اگر آپ باقی فگرز میں چلے تو اتنی بڑی آبادی کے ساتھ اسے کولیپس کر دینا چاہیے, لیکن اس کی وہی آبادی طاقتور کیسے بنی کہ اس نے اپنے ملک میں جو سب سے پہلا کام کیا اس نے بجلی کے ریٹ گرا دیے بالکل. کئی جگہ تو مفت بجلی دی کہ آپ انڈسٹری لگائیں, اور وہ اس کی جو کاسٹ آف پروڈکشن اتنی کم تھی کہ چائنا ارد گرد پہلے اپنے ملک کے اندر, پھر دائیں بائیں, اور پھر پوری دنیا کے اندر وہ کمپیٹ کرنے میں آ گیا. اس کی کاسٹ آف پروڈکشن ہے, اس کی پوری انڈسٹری کھڑی ہوگی, بلکہ دنیا نے وہاں پروڈکشن گئی, لیبر کاسٹ بھی کم ہوگی. اچھا پاکستان کے اندر وہ لیبر ساری گھروں میں بیٹھ گئی ہے, انڈسٹریاں آپ کی بند ہو رہی ہیں, کاسٹ آف پروڈکشن وہ میٹ نہیں کر پا رہا کہ جو آپ کا جو اس وقت جو معاشرہ ہے یا جو سوسائٹی ہے یا دنیا میں جو مارکیٹس ہیں ان کو کمپیٹ نہیں کر رہا آپ کا انڈسٹریل. آپ کا انڈسٹریل بہت بڑا قابل تھے. 60s کی دہائی میں جاپنیز آپ کو دیکھنے آ رہے تھے, جرمن آپ کی انڈسٹری کو آ کے دیکھتے تھے. وہ کیسے ہو گیا 60s 70s میں؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ اس وقت کی جو پالیسیز تھیں وہ آپ کے اس انڈسٹری کو سپورٹ کر رہی تھی. اب اینٹی انڈسٹری آپ کی ساری پالیسیز ہیں, اور آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کی معیشت ترقی کر جائے گا. اینٹی انڈسٹری جو ہے وہ آپ کی ساری پالیسیز ہیں, اور آپ یہ توقع کیسے رکھ سکتے ہیں کہ آپ کی معیشت اس وقت جو ہے اس میں استحکام آ چکا ہے؟ یہیں سے آغاز کریں گے, یہاں پہ ایک چھوٹا سا بریک لیں گے. اسٹے ود. ویلکم بیک. آگے بڑھیں گے. زبیر انصاری صاحب, جب امپورٹ کے اوپر بات ہو رہی ہو, آپ کو کیا لگتا ہے کہ ہمیں اس حوالے سے فکر مند ہونا چاہیے کہ اگر امپورٹ کھول دی جائے تو پھر ہماری معیشت کا کیا بنے گا, یا پھر ہمیں یہ پریشانی ہونی چاہیے کہ ہماری ایکسپورٹ کیوں نہیں بڑھ رہی؟ دیکھو بیٹا, بات یہ ہے کہ امپورٹ ایکسپورٹ گورکھ دھندا کاغذوں کا, میں آج بالکل یہ اس موڈ میں نہیں ہوں. میں بالکل شیشہ دکھانا چاہتا ہوں پاکستانی قوم کو. جی دیکھیں, پہلی بات یہ ہمارے پاس اتنا کوئلہ ہے. سمر مبارک من صاحب چیخ کے کہہ رہے تھے کہ مجھے پرمیشن دی جائے میں اس کوئلے سے بجلی بناؤں. اچھا, ہم کیوں نہیں بنا رہے؟ وہ بجلی چند پیسوں کا پر یونٹ ہمیں پڑے گی. کالا باغ ڈیم اب کیوں نہیں بنا رہے؟ وائے؟ پھر ایک بڑا المیہ کیا ہے, جب کوئی روڈ کا نقشہ بن جاتا ہے کہ یہ اس دیہاتوں میں سے ہم نے ایک روڈ نکالنا ہے, اور وہ نقشہ اپروو ہو جاتا ہے, وہ حکومتی ہاتھوں میں ہوتا ہے, اس کے دائیں بائیں کی تمام زمینیں ارباب اختیار خرید لیتے ہیں. ان میں ہمارے ایم این اے, ہمارے ایم پی ایز, ہمارے بیوروکریٹس, انہیں پتہ ہوتا ہے کہ یہاں سے روڈ گزرے گا, آج یہ 50,000 روپے مرلہ ہے, کل کو یہ 10 لاکھ روپے مرلہ ہو. حال ہی میں لاہور میں روڈا نام سے ایک, آپ کو پتہ ہے, پروگرام ڈیسائیڈ ہوا. وہ جو ایک شور مچا تھا کہ مونس الہی جہاز بھر کے اربوں ڈالر پاکستان سے لے گئے,
क्या पाकिस्तान में कोई ऐसा नहीं है कि ऐसे लोगों को पकड़ के वापस लेके आए? क्या पाकिस्तान में ऐसा कोई नहीं है जो अल्ताफ हुसैन से पूछे, मोनी सिलाई से पूछे कि भाई तुम खरबों डॉलर लेके हो पाकिस्तान से, और जो लोग लेके चले जाते हैं क्या महफूज हो जाते हैं? इस मुल्क को बचाने के लिए निज़ाम की तब्दीली नागुज़ीर है। इस मुल्क को बचाने के लिए पाकिस्तान की वो तमाम चीज़ें जो जहाँ पे चोरी है, देखिए कोयला, मैंने कुछ छोटे बंदे का नाम नहीं लिया, मेरे तमाम भाई यहाँ बैठे हैं, एहसन ज़िया बैठे हैं, बड़े पुराने 20 साल से मेरे साथ हम टॉक शोज कर रहे हैं। बस डॉक्टर समद मुबारक मंद कितना बड़ा नाम है, उन्होंने कहा मुझे कोयले से बिजली बनाने नहीं दी जा रही। अच्छा, किसने रोका था जनाब? कौन है रोकने वाला? कालाबाग डैम किसके ऊपर नहीं बन रहा? कौन सी ऐसे फंडिंग है जो इस इलाके में लोगों को दी जा रही हैं और वो कालाबाग डैम नहीं बनने दे? मतलब इतनी ज्यादा चीजें हैं, अगर आप उनको दुरुस्त कर लें। हमारा डायरेक्शन देखें, हमने जाना कराची में, हम पेशावर की ट्रेन में बैठ गए हुए, हम सारी जिंदगी कराची नहीं पहुंच पाएंगे। हमें पहले अपनी डायरेक्शन दुरुस्त करनी पड़ेगी और उसके बाद हमारे सारे मामला जो है। वसाइल के हवाले से जुबैर साहब भी बात कर रहे हैं। नीदरलैंड एक छोटा सा मुल्क है, अगर वो पूरे यूरोप की फूड बास्केट बन सकता है तो पाकिस्तान जो कि मदनी वसाइल से हम कहते हैं कि मालामाल है और उसमें कोई दो राय भी नहीं है, तो हम उस पोजीशन में खड़े क्यों नहीं हो सके या हम वो मुकाम क्यों हासिल नहीं कर सकते? देखिए बात फिर वही है कि हम सब कुछ कर सकते हैं, लोग करते हैं। जब लोगों के इंटरेस्ट होते हैं, आप किसी बिजनेसमैन को एक ऐसी फिजिबिलिटी पकड़ाते हैं जिसमें उसको प्रॉफिट नज़र आ रहा होता है तो वो इन्वेस्टमेंट करता है। इसकी सबसे बड़ी मिसाल अभी 2 साल पहले वाला आपका CIFC प्रोग्राम जो था, उसमें आपने ग्रीन पाकिस्तान का इनिशिएटिव लिया। अच्छा। लोगों ने रेवियर खार पता नहीं कहाँ जाके हज़ारों एकड़ जगह लेके काम शुरू कर दिया। आपने उनको जो वादे आपने किए थे आपने छोड़े और उनकी इन्वेस्टमेंट फंस गई। गलतियां तो आप खुद करते हैं ना। देखिए लोगों को आस इस मुल्क में लगाने के लिए शौक पैसे से ज़्यादा जज्बा है, वो तभी तो बैठे हुए हैं। आप जो उनके साथ सलूक करते हैं, दौड़ के जाने वालों की तादाद आखिर बढ़ती क्यों जा रही है? वो इसीलिए बढ़ती जा रही है कि अब उनकी जो उम्मीद थी वो मायूसी में बदलती जा रही है। पिछले कुछ सालों में लोगों को जो एक उम्मीद होती थी कि हालात अच्छे हो जाएंगे, आपकी बदतरीन पॉलिसीज़ ने, आपकी क्या कहना चाहिए कि मनफी सोच ने उस उम्मीद को बर्बाद कर दिया। अब मैं आपको ये 2 साल में फसल की जो आपकी पाकिस्तान की फसलें हैं वो 6.82 की माइनस पे हैं। अच्छा, जबकि आपका पिछले साल भी जो आपका ग्रोथ था उसको बचाने के लिए आपकी जो इकॉनमी को स्टेबल थोड़ा सा जो सपोर्ट कर गई थी वो ज़राअत थी। अच्छा, आपने पिछले साल ज़राअत को मारा, इस साल मारा, इस साल आपके पास है ही कुछ नहीं। आलू की फसल ले दे कि आपकी थोड़ी सी बेहतर है और जो उसका बाजार में रेट बिक रहा है, अगले साल आप देख लीजिएगा कि उसके साथ क्या हाल होता है। मैं तो इस लम्हे को सोच रहा हूँ कि इस साल और पिछले साल जो गंदम के सिलसिले में हमारे किसान के पास हो गया, अगर हमारा किसान ये सोच ले कि मैं अपनी ज़रूरत के तहत ही गंदम लगाता हूँ, तो हमारे जैसे लोग जो शहरों में बैठे हुए हैं, जो उन पे सारा तकिया किया होता है, उनके साथ क्या होगा? उनके पास खाने को रोटी या चावल कहाँ से आएगा? ये बेसिक ज़रूरियात ज़िंदगी है जिनको हमने IMF के कहने पे या अपना इन्फ्लेशन रेट कम करने के चक्कर में कि जी हमें साबित करें कि महंगाई कम हो गई है, रोटी सस्ती हो गई है, ये इन चक्करों में हमने जो बर्बादी शुरू की है उसके एंड क्या होगा? क्योंकि अभी तक जितनी भी पॉलिसीज आई हैं, अनफॉर्चुनेटली ये इनका एंड जो है ना वो नहीं देखा गया। दूसरी बात ये सॉरी टू इंटरप्ट सर, ऐसे सब अगर हमारी पॉलिसीज जो हैं वो एंटी ज़राअत हैं और किसान परेशान है, गवर्नमेंट की पॉलिसीज ही कुछ इस तरह की हैं, गंदम का रेट इस दफ़ा आपने देखा वो तसल्ली बख्श नहीं था, किसान कैसे अपनी गंदम दोबारा लगाएगा और उसका इत्मीनाद कैसे बहाल होगा? फिर हम कैसे कह सकते हैं कि इससे काम आ जाएगा? देखिए इसमें 2 चीज़ें हैं। अगर एक तरफ किसान को ये बात की जा रही नुकसान पहुंच रहा है तो दूसरी तरफ आवाम को फायदा भी पहुंच रहा है। अच्छा, ठीक है ना। असल मसला यहाँ पर है ये जो आपका मिडिल मैन है ना, और इसके ऊपर जो मेन ऊपर बंदा बैठा हुआ है, वो असल में हर तरह फायदा उनको मिल रहा है। जब आवाम को नुकसान पहुंचता है तब भी वो फायदे में रहते हैं, जब किसान को पहुंचता है तब भी उसको वो फायदे में रहते हैं। मैंने आपसे कहा कि यहाँ पर सूरत हाल ये है कि आपकी जो जैसे उन्होंने कहा कि आपकी जितने भी आपका ऊपर का तबका है जो पॉलिसी मेकिंग कर रहा है, वो जो है उसकी डायरेक्शन सीधी होने की ज़रूरत है। इस वक्त यह है कि आपकी ज़राअत जो है वो नुकसान में, बहुत सारी आपकी फसलें नहीं, ये क्राइसिस मल्टीप्लाई होता चला जाएगा। सही। अच्छा, जहाँ तक आप इनका ये क्लेम है कि जनाब महंगाई कम हुई है और चीज़ें सस्ती हुई हैं, तो कुछ चीज़ें ज़रूर हुई हैं, उसको एडमिट करते हैं, इसमें सब्जियाँ फल हैं, लेकिन उसी वक्त आप देखते हैं कि मुर्गी का रेट कहाँ चला गया, आपके चावल जो घी का रेट कहाँ चला गया, आपके चीनी का रेट कहाँ चला गया, बहुत सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा महंगी भी हुई है ना। तो
تو اس میں کچھ ایسی چیزیں جو اس تھوڑا سبسیڈائز کر کے اس کو کنٹرول انہوں نے کیا ہے، جس کو آپ کہتے ہیں کہ اگر یہ چیزیں ٹھیک ہوتی ہیں تو ظاہری بات ہے اس میں کسان کو نقصان پہنچتا ہے، لیکن سوال یہاں یہ پیدا ہوتا ہے کہ اس کے اندر بیلنس کس نے قائم کرنا ہے؟ یہ تو گورنمنٹ نے پیدا کرنا ہے نا. لیکن پاکستان کی جو عوام ہے اگر اس کو سب سے زیادہ کسی پہ اعتبار نہیں رہا وہ آپ کے جو آپ کی حکومت ہے، آپ کے ارباب اختیار ہیں، کسی کو ان پہ کوئی ٹرسٹ نہیں ہے، اور یہ ٹرسٹ لیول ود دی پیسج آف ٹائم بڑھتا چلا جا رہا ہے. صحیح، اب اس ایک وقت عام جو آدمی سب سے کی زیادہ پریشان ہے لاسٹ بات، ایک عام آدمی کی آپ کو یہ سمجھنا پڑے گا آپ اس ملک کو کس طرف ایک عام آدمی کو دیوار کے ساتھ بند دیوار کی گلی میں دھکیل رہے ہیں. صحیح. اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ تار پہ گیلے کپڑے ڈالتے جائیں گے، ٹیکس تو بالآخر وہ ٹوٹ جائے گی. بہت شکریہ اسد صاحب آپ کا، اسد عباس صاحب آپ کا شکریہ، شیخ صاحب آپ کا شکریہ، زبیر انصاری صاحب آپ کا بھی شکریہ. ناظرین فی الوقت مجھے دے اجازت، کل پھر ملاقات ہوگی سیم ٹائم آنا نہیں.